शुक्र नेमत के लिए अब चश्म गिरियान दे, फनाए इश्क हो जाऊं यही हर लहज़ार मान दे, इतात आंसुओं से हो, इबादत आंसुओं से हो। या मौला मेहरबान, या मुश्किल कुशा, वी आर ट्रूली ग्रेटफुल। हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं मौला के, बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं कि आज 20 मार्च है। इंशाल्लाह हम कल नवरोज़ मनाएंगे मौलाना शाह रहीमुल हुसैनी हाज़री इमाम के साथ, और बहुत ही खुशियाँ, बहुत ही आनंद के साथ हम जमात फिर एक दफ़ा हम साथ होंगे और बहुत ही ज़्यादा नवरोज़ की खुशियाँ मनाएंगे। और जो लोग इल्म के साथी हैं, जो इल्म के रास्ते पे चल रहे हैं, वो इस बात को समझेंगे कि ये नवरोज़ किस तरह अक्ली नवरोज़ है, रूही नवरोज़ है। हम इस नवरोज़ को सिर्फ जिस्म से नहीं मनाएंगे, लेकिन रूह और अक्ल के साथ मनाएंगे। और इसी नवरोज़ को समझने के लिए, इसी नवरोज़ के जो फयूज़ात हैं, जो ग्लैड टाइडिंग्स हैं, उसको हासिल करने के लिए हम बुक स्टडी कर रहे हैं ज़िक्र इलाही। और मौला की रहमत से हर किताब हमें इमाम के करीब ले जा रही है। हर किताब हमें ये समझा रही है कि हम किस तरह से उसके नूर की रोशनी को हासिल करें और अपनी रूह और अकल को खूब आगे बढ़ाएं। या मौला अपनी नूरानी ताईद से नवाजना मौला कि हम इल्म गिनान में खूब खूब आगे बढ़ सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। शुक्रिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। या अली मदद तमाम साथियों को मौला अली मदद। मौला अली मदद, मौला अली मदद। तो आप लोगों को नाचीज़ की स्लाइड नज़र आ रही है। तो ऑब्जेक्टिव ये है स्लाइड्स दिखाने का कि हम थोड़ा सा क्विकली रिव्यू करें, स्पेशली जो हमने 5 फॉर्म्स जो जिक्र के हमने बात की थी। बज़ाहिर ये बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट था और बबातिन एक मुश्किल कॉन्सेप्ट था। तो हमने काफ़ी देर इस पे लास्ट क्लास के अंदर टाइम स्पेंड किया इसको समझने के लिए। तो आज हम बहुत ही मुख्तसरन इसको दोहराएंगे कि हमने 5 तरीके सीखे याद करने के, जिक्र करने के। सबसे पहला कि उस्ताद ने हमें 4 लफ्ज़ सिखाए, उसमें से एक लफ्ज़ जो है वो हाफजे में रह गया, याददाश्त में रह गया, हिफ्ज हो गया। दूसरा जो था वो हमें याद करने पे याद आ गया। तीसरा जो है वो खुद ब खुद याद आया। तो दोबारा दोहराएं कि पहले दिन उस्ताद ने हमें 4 अल्फाज सिखाए, तो एक तो याद रह गया। दूसरे दिन जब याद करने की कोशिश की तो दूसरा लफ्ज भी याद आ गया। यानी कि हमारी याददाश्त ने जो मेमोरी की जो ऑफिस हमारे दिमाग में है उस पर जाके उस फाइल को खोला तो दूसरा लफ्ज भी याद आ गया। और फिर 2 लफ्ज अभी भी बाकी थे, तो खुद ब खुद जो है वो एक और लफ्ज याद आ गया खुद ब खुद। तो हमने ये बात डिस्कस की थी कि अल्लामा साहब हमें समझाते हैं कि खुद ब खुद कैसे याद आया भाई। तो वो एक ऐसी रूह जो जिस पे वो मेमोरी जो याददाश्त उस लफ्ज की थी, वो रूह जो है उस याद को दिमाग से निकालती है और हमारे पास आगे लाती है, जिससे वो लफ्ज हमारी जबान तक आता है। यानी कि हमने जो 5 तरीके याद करने के बात की थी, वो तमाम तरीके हमें एक्चुअली ये बात समझाते हैं कि बज़ाहिर हम दुनिया में बच्चों को देखें या अपने आप को देखें कि हम कोई चीज़ याद करने की कोशिश करते हैं तो लगता है कि ये बहुत ही दुनियावी किस्म की एक चीज़ है जिसको हम याद कर रहे हैं। लेकिन हकीकतन इसके पीछे रूह का अमल दखल है, अकल का अमल दखल है, और उसको हम साथ साथ समझने की कोशिश कर रहे हैं। कि जब उस्ताद ने हमें कुछ अल्फाज सिखाए तो एक लफ्ज़ तो वो उस वक्त याद करने से, रट्टा लगाने से उसको जो दिमाग में महफूज था वो याद रहा, हिफ्ज हो गया, तो वो ज़बान पे आ गया।
दूसरा लफ्ज दूसरे दिन जब याद किया तो आ गया, फिर भी कुछ अल्फाज बाकी याद नहीं आए, एक खुद ब खुद याद आ गया। तो जो खुद ब खुद याद आया तो वो कहाँ से, खुद ब खुद कोई चीज नहीं होती है, राइट। तो जिस रूह पे वो मेमोरी थी, वो रूह हमारे पास उजागर हो गई, तो वो लफ्ज हमें याद आ गया। फिर जो चौथा तरीका था कि हमने कोशिश की ध्यान करने की, ख्याल करने की, रिफ्लेक्शन, तो वो फिर याद आ गया। और फिर भी एक लफ्ज ना याद आया तो उस्ताद से पूछा तो उस्ताद ने बता दिया। तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जैद नामी एक लड़का है जो याद करने की कोशिश कर रहा है, जैसे हमारे नाम है, हम याद करने की कोशिश कर रहे हैं और इस तरह से हमें याद आ गया। लेकिन बबातिन जो बात बताई जाने जा रही है वो ये है कि हम तमाम बातें जो सुनते हैं वो कहाँ स्टोर हो रही है, हमारी रूहों पे, क्योंकि हमारे अंदर रूहों का एक समंदर है। और हर लफ्ज, हर महसूसात, हर ख्याल, हर चीज की एक अलैदा अलैदा रूह है जो हमारे अंदर है। हमारी एक अना है जिसका नाम हम कहेंगे शमीम या यास्मीन, या एक नाम है। लेकिन वो एक अना, वो उसकी रूह, लेकिन इसके साथ करोड़ों अरबों रूहें हैं। हर चीज की एक रूह है, तो याददाश्त की भी रूह है। तो जब उस्ताद ने सबक सिखाया तो किस तरह से अलग अलग तरीकों से अलग अलग रूहों का जो फंक्शन था उस हिसाब से हमें कुछ याद करने से याद आ गई, कुछ हिफ्जे हाफजे में रह गई थी तो हिफ्ज करने से याद आ गया, कुछ हमारे सोचने से याद आ गया। खुद ब खुद जो रूह थी वो हमारे सामने आ गई, जिसपे वो लेसन लिखा हुआ था, याद किया हुआ था, वो आगे आ गई। और जो याद नहीं आया वो उस्ताद के पूछने से हमें याद आ गया। और इस याद करने के जो तरीका हमने 5 तरीके सीखे थे, इसके साथ हमने हमारी रूह ने जो कुछ सीखा है उसको भी हमने बात की थी। इस बात को एक्चुअली हम आगे आज कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि ये बात खत्म नहीं हो जाती। ये तो एक हमने स्टेज तैयार किया है कि हम समझे कि हमको क्या क्या है जो भूल गया है और हमको याद करना है, क्योंकि ये याददाश्त हमारे अंदर है और हमें वो सब याद आनी चाहिए। इसीलिए हम जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि जिक्र लफ्ज के माना वो है जो हमें मालूम था और हम भूल गए हैं। जिक्र जो हम करते हैं वो इसलिए करते हैं कि हमें वो याद आ जाए जो हम भूल गए हैं। तो अमूमन जिक्र में हम क्या करते हैं, इमाम का नाम लेते हैं, इमाम को इमाम के खूबसूरत नामों से पुकारते हैं। तो उन तमाम नामों को पुकारने का जो मकसद है कि हमारी रूह में जो चीज़ है जो हमें पता होनी चाहिए लेकिन याद नहीं है, उसको याद करने के लिए हम इस बात को दोहरा रहे हैं। किस तरह से, जिक्र के जरिए से हम अपनी याद को बेहतर बना रहे हैं, हमारा अपना कनेक्शन जो हमारी रूह के साथ है उसको बेहतर बना रहे हैं। तो हमारी रूहों पे जो चीज़ें लिखी हुई हैं, जो मेमोरी की रूहें हैं, क्योंकि याद वो किया जा रहा है जो भूल गए हैं। तो ये बात हमें याद होनी चाहिए कि जब भी हम जिक्र के लिए बैठते हैं, क्या हमारे अंदर ये ख्याल या एहसास होता है कि या मौला मुझे वो याद दिलाते जो मैं भूल चुकी हूँ। कितनी अजीब बात है कि हमें मालूम है, हमारे स्टोरेज में है वो चीज़ें, रूहानियत के तमाम राज हमारे पास हमारी मेमोरी में है, लेकिन हम उसको एक्सेस नहीं कर पाते हैं। हमारा एक्सेसिबिलिटी को बढ़ाने के लिए हम जिक्र करते हैं, यादगिरी करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है जो बार बार हमें दोहराना चाहिए, क्योंकि जब हम आगे पढ़ेंगे तो ये तमाम बातें रिपीट होंगी अलग अलग तरीकों से, अलग अलग जावियों से। तो ये एक ब्रीफ एक बात थी जो हमें रिव्यू करनी थी। इसके बाद हमने कुरान की ये आयत पढ़ी थी जो चैप्टर 88 वर्स 21 की वर्स है, और ये है फजक फजक्किर इन्नमा अंता मुजक्किर। तो यहाँ पे जो बात देखने की है वो ये है कि ये जो अगर हम ट्रांसलिट्रेशन देखते हैं, अगर हमको अरबी या नहीं आती है तो हम ट्रांसलिट्रेशन से पढ़ते हैं। तो यहाँ पे टी एच लिखा हुआ है, तो टी एच जो है वो हम साउथ इंडियन जो लोग हैं हम सही नहीं बोल सकते हैं, द जो साउंड है वो हम नहीं बोल सकते हैं। तो हम इसको जाल जी से रिप्लेस करते हैं। तो हम क्या कहते हैं, फजक्किर इन्नमा अंता मुजक्किर।
تو یہ ایک بہتر طریقہ ہوتا ہے بجائے اس کے کہ ہم ڈی ایچ کو بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے جو گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس سے بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو ہم زی سے ریپلیس کر دیتے ہیں تو وہ بہت ہی آسانی سے ہم اس کو ادا کر سکتے ہیں. فذکر انما انت مذکر کیا معنی ہے کہ آپ نے نصیحت کر دی ہے، آپ نصیحت کرنے والے ہیں. ہمارے پیغمبر سے کہا جا رہا ہے کہ آپ یاد دلانے والے ہیں، آپ یاد دلا دیجئے. تو اگر ہم اس عربی میں دیکھ رہے ہیں اس کو ٹرانسلیٹریشن کو تو اس میں جو ہے وہ ورڈ ذکر ہمیں نظر آئے گا. اس ٹی ایچ کو اگر آپ زی ڈال دیں تو ذکر یہاں بھی ہے، ذکر یہاں بھی ہے. تو یاد دلائیں جو کہ آپ یاد دلانے والے ہیں، رائٹ. یعنی کہ وہ یاد دلانا اگر ہمارا پیغمبر، اگر ہمارے امام، ہمارے استاد ہیں، روحانی استاد، ہمارے عقلی استاد ہیں، تو ان کو یہ کام دیا جاتا ہے کہ آپ ان کو یاد دلا دیں کیونکہ آپ یاد دلانے والے ہیں. تو جب ہم نے 5 فارمز آف ذکر کی بات کی اور ہم نے یہ کہا کہ بھائی یاد استاد سے پوچھ لیا، تو امام کی جو فرامین ہیں، امام کی جو ہدایت ہیں وہ اسی لائن پر ہوتے ہیں کہ ہم جو ہے بھول چکے ہیں جو چیز وہ ہمیں یاد آ جائے، کیونکہ امام کا ایک کام جو ہے وہ یاد دلانے والا ہے، نصیحت کرنے والا ہے. تو یہ بھی ایک ذکر ہے جو ہم نے آیت ہے جو ہم نے پڑھی تھی. تو ناچیز کی ایک اور خواہش ہے کہ ہم ساتھی یہاں پہ جمع ہوتے ہیں تو کتنا اچھا ہو کہ آپ اپنے قرآن میں نہ صرف ہائی لائٹ لکھ کر کریں بلکہ اب نوٹ بک لیں اور اس آیت کو لکھیں اور بار بار دہرا کے منہ پہ اس کا جو ہے وہ تلفظ بٹھانے کی اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں. تو ایک ایک کلاس میں 1 2 3 آیتیں زیادہ نہیں ہوں گی، ہم لکھتے جائیں اور اس کو پڑھنے کی کوشش کرتے جائیں. تو فذکر انما انت مذکر، رائٹ. سو اس طرح سے ہماری عادت ہو جائے گی. تو یہ آیت ہم نے ڈسکس کی تھی. تو چلیں اب ہم جو ہیں وہ ہماری کتاب پہ آ جاتے ہیں. یہ ایک بریف ریویو تھا. تو آج جو ہم شروع کریں گے وہ یہ ہے عنوان اہل ذکر. تو ناچیز پہلے اس کو پڑھے گی. ذکر یاد الہی کے علاوہ قرآن حکیم کا بھی نام ہے اور یہ رسول کریم سلم کا بھی اسم مبارک ہے. بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہمیں یہ سمجھائی جا رہی ہے کہ اہل ذکر جو ذکر کے لوگ ہیں، یعنی پیپل آف ذکر، کیسے کہیں گے اہل ذکر. تو جو لفظ ذکر جس کے معنی ہم سمجھتے ہیں یادگیری کے ہیں، یاد دلانا کے ہیں، یاد کرنے کے ہیں، تو ذکر جو ہے وہ نہ صرف یاد الہی کا نام ہے جو ہم سمجھ چکے ہیں، قرآن جو ہماری کتاب ہے اس کا نام بھی ذکر ہے. یعنی کہ اگر ہم نے یہ بات کی کہ چلے اس آیت کو ہم پڑھیں گے تو اس آیت کا جب ہم ریڈنگ کریں گے، اس آیت کا جب ذکر کریں گے تو وہ بھی ذکر ہو. تو આપણે આ વાત યાદ રાખવાની છે કે ખાલી ઝિકર જે છે ને, જ્યારે આપણે યાલી અલી કરી એ જ ઝિકર નથી. જ્યારે તમે કુરાનની ચોપડી ઉપાડો છો અને કુરાનમાંથી વર્ડ્સ વાંચો છો એ પણ ઝિકર છે, કેમ કે એ ચોપડીનું એક નામ ઝિકર છે. તો ઝિકર કેટલું બ્રોડ છે આપણે એ પણ સમજવાનું છે, રાઈટ. तो जिक्र का एक जो कुरान का एक नाम है वो जिक्र भी है. इसके बाद जो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि रसूल का जो खुद का नाम, रसूल करीम का नाम भी एक जिक्र है. हमारे पैगंबर को भी हम जिक्र कहेंगे. लिहाजा अहले जिक्र के 3 माने हुए. तो 3 माने क्या हुए कि जो पीपल ऑफ जिक्र उनके क्या माने हुए. तो पहले माना वो हजरात जो जिक्र वाले हैं, यानी जो जिक्र का वसीला है, वो हजरात जो जिक्र करने वाले हैं, जो जिक्र का वसीला है. हम किसका जिक्र करते हैं? हमारे इमाम का, हमारे पैगंबर का, क्योंकि वो हमारे लिए वसीला है. वसीला किस चीज के लिए? खुदा तक पहुंचने के लिए. ठीक है. फिर जो दूसरी बात है, जो कुरान वाले हैं, यानी जो कुरान के इल्म और हिकमत के हामिल हैं. दूसरे वो लोग हैं जो कुरान वाले हैं. अब कुरान वाले कौन है भाई? जो कुरान का इल्म और हिकमत जानते हैं. तो वो इमाम के अलावा, पैगंबर के अलावा कौन है? वही है. और तीसरी जो ग्रुप है वो है और जो आले रसूल सल्लम है, यानी जो पैगंबर की आल से हैं. ये तीनों खुसूसियात सिर्फ अइम्मा आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ही के हैं. ये तीनों खुसूसियात, ये तीनों कैटेगरीज जो हमने बात की, आपने जो बात करी
કે જે zikr કરવા વાળા છે, જે લોકો કુરાનનું ઇલ્મ જાણે છે, જે પૈગંબરની આલમાંથી છે, આ ત્રણેય જે છે એ લોકો કોણ છે? તો એ આલે નબી औलाद अली છે. ये तीनों खसूसियात सिर्फ आइमा आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ही के हैं. बिना बरीन सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सिर्फ आइमा अतहार असलम ही इस आले दर्जे पर फायज हैं. तो बहुत ही आसान बात हम समझ गए हैं कि भाई जो खसूसियात की हम बात करें, जो अहले जिक्र की बात करें, वो हमारे पैगंबरान हैं और उसके बाद हमारे इमामान हैं जो इस दर्जे पर फायज हैं. तो जिक्र के लोग कौन हैं? हमारे पैगंबर, हमारे इमाम. कि रुश्द व हिदायत और इल्म व हिकमत के जुमला मसाइल में इनसे रुजू किया जाए. तो अगर हमें हिदायत चाहिए, अगर हमें इल्म चाहिए, अगर हमें हिकमत चाहिए, कोई भी हमारा मसला है, किसकी तरफ हम रुजू करेंगे, किससे मांगेंगे, किसके पास जाएंगे? आले नबी औलाद अली. जैसा कि खुदा ताला का मुकद्दस फरमान है, फसलु अहलल जिक्र इन कुंतुम ला तालिमून. तो ये नंबर 16 वर्स 43 क्या फरमाते हैं खुदा ताला कि बस अहले जिक्र से पूछो अगर तुम नहीं जानते हो. तो कोई भी चीज दुनिया में जब हम नहीं जानते हैं, कोई भी चीज, चाहे आप इल्म हिकमत की लें, दुनिया के मसाइल की लें, कोई भी चीज, तो हम एक ही जगह जा सकते हैं, पूछ सकते हैं. किन से? जो अहले जिक्र है. तो अहले जिक्र कौन है? हमें समझना होगा कि ये आले नबी औलाद अली है. लेकिन इसके साथ साथ जो हमें समझना है, वो किताब का नाम भी जिक्र है, पैगंबर का नाम भी जिक्र है. तो आले नबी औलाद अली ने जो हमें किताब दी कुरान की या फरामीन दी, वो तमाम जिक्र है हमारे लिए. तो ये बात हमें हमारे जो सोच और समझ में उसको काफ़ी दायरे को ब्रॉड करती है कि हम जिक्र को समझें कि जिक्र जो है वो एक छोटी बात नहीं है. जिक्र जो है वो बहुत ही वसी एक कॉन्सेप्ट है. इससे साफ तौर पर यह मालूम हुआ कि अहले जिक्र हामिलाने नूर इमामत ही है. बहुत क्लियर, એકદમ આ ક્લિયર થઈ જાય છે કે જે આપણે ઝિકરની વાત કરીએ છીએ કોણ છે? તો જે લોકો હામિલાને નૂર ઇમામત, જેના પાસે ઇમામતનું નૂર છે, તો એ કોણ છે? औलाद अली છે, शाह रहीम છે. क्योंकि यही हजरात हर सवाल का दुरुस्त जवाब देने वाले हैं. अगर कोई भी हमें पक्का और सच्चा और सही जवाब दे सकता है तो वो इमाम ही है. दुनिया में कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जिसके पास हर सवाल का जवाब. वो इमाम ही है जिसके पास ये बात है, कोई और नहीं है. ये बात हमें याद रखनी है. हर पोशीदा हकीकत बता सकते हैं. ये इमाम ही है जो हर चीज की हकीकत, हर चीज जो छुपी हुई है, जो हम समझ नहीं पाते, वो हमें बता सकते हैं. और हर भूली हुई बात ख्वाह कितनी बुलंद क्यों ना हो, याद दिला सकते हैं. जो बात भूल चुके हैं और कितनी ही ऊंची आला बात जो हम भूल चुके हैं, वो हमको याद दिला सकते हैं. यानी कि इमाम ही वो ताकत है, इमाम ही वो शहंशाह है, हमें वो चीजें याद दिलाए, हमारी हकीकत, हमारी रूह की पहचान जो हम भूल चुके हैं, वो तमाम चीजें अगर हमें कोई याद दिला सकता है तो वो इमाम ही की जात है. इसीलिए हम इमाम ही का जिक्र करते हैं. तो हमें ये बात अब समझ में आती है, राइट? 2+2 होता है कि हम क्यों ऐसा करते हैं. इसलिए कि ये इमाम ही है जो हमें हमारी मदद कर सकते हैं कि याद दिलाए जो चीज हम भूल चुके हैं. चूंकि ये हजरात जिक्र और मुजक्किर यानी रसूल के जानशीन और अहले जिक्र हैं. क्योंकि इमाम जो है खुद जिक्र है और याद दिलाने वाले हैं, क्योंकि पैगंबर के जानशीन हैं और अहले जिक्र हैं. तो बहुत ही क्लियर बात है, समझने की या समझाने की इसमें बहुत गुंजाइश नहीं है, ये हम समझ सकते हैं. फिर फरमाते हैं कि यानी अइमाए ताहिरीन अलैहिस्सलाम जो हुजूर अनवर सल्लम के तमाम उलूम के खजानादार और अमीन हैं, जो जिक्र और मारिफत के जरिए खुदा कुद्दूस की याद दिलाते रहते हैं. अब यहाँ पे Saida, जी, so sorry to interrupt you. We don't see the book. you don't? Oh, I'm No. so sorry. Thank It's you. not. No, why? I'm glad you're telling me because I thought I'm sharing the book. No, we don't see it. If you can put it on. What were you watching? What were you seeing? Just the last. Oh, now we see it. It was the last Quranic verse that you had. Oh, thank you. Thank you, Karima. Yes, yes.
चले सो आई वॉज रीडिंग दिस, ये अहले जिक्र से हम यहाँ से शुरू किया हमने और हम यहाँ पहुंचे हैं। प्लीज ऐसी कोई बात हो तो आप मुझे बता दिया करें, क्योंकि समटाइम्स टेक्नोलॉजी में जो है वो मुश्किल हो जाती है, पता नहीं चलता है कि क्या हो रहा है कभी कभी। तो आप जो है बिल्कुल आप मुझे बताएं। थैंक यू करीमा। तो हमने ये बात पढ़ी हमने, और फिर अब कहाँ पहुंचे हम, यहाँ पर। चूंकि ये हजरत जिक्र और मुज़क्किर यानी रसूल सल्लम के जानशीन और अहले जिक्र हैं, यानी अइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम, जो हुजूर अनवर सल्लम के तमाम उलूम के खजानादार और अमीन हैं, जो जिक्र व मारिफत के जरिए खुदा कुद्दूस की याद दिलाते रहते हैं। यानी कि इमाम की तारीफ, हमको समझ में आ गई ये बात कि इमाम ही है जो हमको याद दिला सकते हैं, लेकिन हमें बताया जा रहा है कि अइम्मा ताहिरीन, ताहिरीन का जो लफ्ज है पाकीज़गी से निकला है, कि बिल्कुल पाक हैं वो, और अइम्मा जो है वो इमाम की जमा है, और अलैहिमुस्सलाम जो हम दुरूद भेज रहे हैं तमाम इमामों पर, राइट। तो हम तमाम इमाम पर दुरूद भेजते हुए ये हम समझ रहे हैं कि जो हुजूर अनवर यानी कि जो पैगंबर की आल औलाद अली यानी हमारे इमामान है, एक्चुअली इमाम जो है ना वो तमाम उलूम, उलूम जो है वो इल्म की जमा है, तमाम उलूम के खजानादार, ट्रेजरर ऑफ ऑल द नॉलेज, और अमीन, अमीन कहते हैं सच्चे को, राइट, ईमानदार। तो इमाम जो है वही हमें कंप्लीट सिंसेरिटी ऑनेस्टी के साथ जो खजाना इमाम के पास है वही खजानादार है, और वही हमें इस खजाने को दे सकते हैं। क्या है वो खजाना? इल्म का खजाना है। यानी कि अगर हमें इल्म हासिल करना है तो उसका एक ही जरिया है, और वो इमाम जमान की जात है। किस तरह से मिलेगी वो हमें? जो जिक्र और मारिफत के जरिए खुदा कुद्दूस की याद दिलाते रहते हैं। यानी कि जो जिक्र हम करते हैं, राइट, हम जिक्र क्यों करते हैं? कि हमको मारिफत चाहिए, हमारा दीन इस्माइली दीन हकीकी है, हमको मारिफत चाहिए। तो जब हम जिक्र करते हैं तो इमाम की जब रहमत होती है, हमें मारिफत मिलती है, तो खुदा कुद्दूस की हमको याद दिलाते हैं। यानी कि जब हम कुरान में एक और आयत है कि तुम मेरी मदद करो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। तो क्वेश्चन पैदा होता है कि भाई हम क्या खुदा की मदद करेंगे? तो मदद ये होती है कि जब हम खुद से खुदा को याद करते हैं, इसका जिक्र करते हैं, तो वो क्या करता है? हमें हमारी मदद करता है। क्या मदद करता है? कि हमें याद दिलाता है। रिमेंबर जो हमने बात की थी कि रूह जो लेसन भूल गई थी, अचानक से खुद ब खुद याद आ गया। तो वो अचानक वाला काम जो वो खुद ब खुद कैसे होता है? इमाम की रहमत आती है तो वो रूह जो है हमें याद दिलाती है कि तुम ये भूल गए थे तो तुम्हें ये याद आ गया। तो ये तमाम बातें जो है वो इमाम से ताल्लुक रखती है कि इमाम की रहमत हम पर हो। जब हम जिक्र और इबादत करते हैं, यानी हमने किताब कुरान की उठाई, हमने कुरान की वर्ड्स पढ़ी, हमने जिक्र किया, हमने फरमान पढ़ा, ये तमाम चीजें जो है जिक्र में शामिल हैं, तो हमें इमाम की मदद आती है। तो इमाम जो है वो अहले जिक्र है, जो हमने इस वक्त बात की, द पीपल ऑफ जिक्र, जो हमें बात, एक टॉपिक हमारा ये हमने कंप्लीट किया। अब जो दूसरा टॉपिक है वो हमसे ताल्लुक रखता है। वो क्या है? जिक्र और खुद शनासी। दीन इस्लाम के बमौजिब इंसान की खुद शनासी के सिवा परवरदिगार की मारिफत नामुमकिन और महाल है। अगर हम दीन इस्लाम को समझना चाहते हैं, આપણી ચાહના છે કે આપણે આપણા મઝહબને સમજીએ, ઓળખીએ, ઇમામની શનાખ્ત, ઇમામની ઓળખને હાસિલ કરીએ, તો આ થઈ જ નથી શકતું જ્યાં સુધી આપણે પોતાને નથી ઓળખતા। मन अरफ़ नफ़्से ही फ़क़द अरफ़ रब्बिही, जिसने अपने आप को जाना उसने ऐसा कि खुदा को जाना। तो यहाँ पे हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो खुद शनासी से। अभी तक हमने जिक्र की जो बात की, हमने पहले कि जिक्र के लोग कौन है, तो वो इमामान ही हैं। लेकिन फिर हम ये समझें कि जिक्र का ताल्लुक जो है, हम तो इमाम की मारिफत, इमाम की शनाख्त को ढूंढने निकले थे, पर पता चला कि भाई खुद को जब तक नहीं पहचानते तो कुछ समझ नहीं आने वाली। तो दीन इस्लाम के अंदर जो इंसान को अपनी खुद की हकीकत को अगर नहीं समझा उसने, तो इस दीन इस्लाम का जो मारिफत है, जो समझ है, उसको हासिल करना इम्पॉसिबल, बिल्कुल भी हम हासिल नहीं कर सकते अगर हमने खुद को पहचानने की कोशिश नहीं की। तो ये बड़ी अजीब व गरीब बात है, और हमें समझाई जा रही है कि ये कितना इंपॉर्टेंट है।
तो रिमेंबर, अगर हम जिक्र की महफिल में बैठते हैं और हम याली याली करते हैं, लेकिन अगर हमारे दिमाग में ये तमाम कॉन्सेप्ट्स नहीं है, तो हमारा जिक्र जो है ना वो गिरियाजारी के साथ नहीं होता है, क्योंकि हमको अपनी कमजोरी का एहसास होता है। हमारी अंदर ये एहसास होता है कि या मौला मुझे खुद अपनी ही शनाख्त नहीं है, तो खुद ब खुद आंसू गिरते हैं कि या मौला कुछ शनाख्त हमें दे, कि कुछ खुद को पहचानेंगे तो तुझको पहचानेंगे। को खुद को पहचाना जो हमारे अंदर उसकी रूह है, जब तक हमने उसी का एहसास नहीं किया तो हम उसको उसको कैसे पहचानेंगे। अभी तक तो हमने इस बात को नहीं समझा था कि भाई जब हम याद करते हैं तो जो खुद ब खुद चीजें याद आती है उसमें रूह का ताल्लुक है। जो हाफजा हमने मेमोराइज किया वो भी रूह के अंदर किया। तमाम काम जो वो बेचारी हमारी रूह कर रही है, और क्रेडिट या बोनस जो मिलता है वो सिर्फ जिस्म को मिलता है। ये जब इल्म होता है ना, तब जिक्र करते वक्त हमारा दिल जो है वो गिरियान होता है कि या मौला इतनी सारी हकीकतें हैं जो मैंने कभी समझी नहीं, सीखी नहीं, सिर्फ जबान से याली याली किया। फिर खुद ब खुद जो जिक्र जो है वो जबान से नहीं होता है, दिल से, रूह से, अकल से, और फिर आंखों से गरम गरम टप टप आंसू गिरते हैं, क्योंकि एहसास होता है हमको कि या मौला हमने तो अभी तक कुछ सीखा नहीं, कुछ समझा नहीं। रूह की जो इल्म की कमाई है उसमें हम कितना पीछे हैं। तो हमें ये बात समझाई जा रही है कि इंसान की खुद शनासी, जब तक हम खुद को नहीं पहचानते, ये मुमकिन ही नहीं है कि हम उसकी जात को पहचान सकें। परवरदिगार की मारिफत नामुमकिन, इम्पॉसिबल है। रिमेंबर, हम कहते हैं कि भाई एवरीथिंग इज पॉसिबल, लेकिन जब तक हम इस बात, इस कुलिये को नहीं समझते हैं कि खुद को पहचानना है, जब तक खुद को नहीं पहचानना, खुदा को नहीं पहचान सकते हैं। तो इस बात को याद रखना है। फिर क्या बताते हैं हमें कि इसकी वजह यह है कि मारिफत नहीं कहते हैं मगर उस शनाख्त और पहचान को जो आरिफ को चश्मे बातिन के मुशाहिदे से हासिल होती। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। क्या कहा जा रहा है कि जो शनाख्त और पहचान हम जो चाहते हैं इमाम की, वो आरिफ। तो सबसे पहले तो कीवर्ड यहां पे क्या हो गया, आरिफ। आरिफ की डेफिनेशन क्या है कि वो जिसके पास इल्म है। जब हम कहते हैं ना मोमिन, तो जमात में हर कोई मोमिन है, राइट। भाई जमात खाने आता है, 10 ओन देता है, लेकिन जब हम किसी के लिए आरिफ का इस्तेमाल इस्तेमाल करते हैं लफ्ज, तो वो सालिक मोमिन जो इल्म लेने की कोशिश करता है, इल्म से अपने आप को आगे बढ़ाता है, उसको ये बात समझ में आ जाती है कि भाई सिर्फ जबान से जिक्र, जबान से दुआ काफी नहीं है, मुझे और समझना है, इसके बातिन को जानना है, इसके अंदर जो रूह छुपी है। हर चीज के अंदर रूह है, तो मुझे क्यों रूह नजर नहीं आती है। जब वो इस बात को पकड़ लेता है, समझ लेता है और इल्म के रास्ते पर चलता है, तो उसके लिए हम कहेंगे आरिफ या आरिफा, राइट। कि उसको अब इल्म की समझ, इल्म की चाहत है। लेकिन आरिफ के अंदर भी बहुत सारे, एक इंसान जो इल्म का रास्ता शुरू करता है उसको हम आरिफ नहीं कहेंगे, सालिक कहेंगे, क्योंकि उसने अभी तो रास्ता शुरू किया है इसको। लेकिन आरिफ की जब बात की जाती है, तो आरिफ जो है वो चश्मे बातिन, चश्म कहते हैं देखने को, आंखों को, लेकिन कौन सी आंखों को, बातिन की आंखों को। आरिफ को चश्मे बातिन के मुशाहिदे से हासिल होती है। यानी एक मोमिन सालिफ, सालिक जब आरिफ बनता है, वो अपने अंदर, बातिन के अंदर मुशाहिदा करता है, वो बातिन के अंदर देखता है, इन आंखों से नहीं, दिल की आंखों से देखता है। क्या देखता है, खुद की हकीकत को पहचानना है। रिमेंबर, हमें खुद शनासी। फिर क्या कह रहे हैं कि जबकि परवरदिगार अपनी नूरानी सिफात की तजल्लियों से उसकी रूहानी परवरिश करता है। तो शनाख्त और पहचान उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक कोई मोमिन सालिक आरिफ ना बने। और अगर फिर वो आरिफ बनता है और अगर वो अपने बातिन में मुशाहिदे नहीं करता है, देखता नहीं है बातिन की आंखों से, क्या नहीं देखता है कि यहाँ पे तो नूरानी सिफात की तजलियात हैं, મેનિફેસ્ટેશન્સ। જે આપણે આ વાત ઘણી બધી ગુજરાતી ક્લાસમાં કરેલી આપણે, કે એની એટલા બધા સ્વરૂપ છે, આટલા બધા સ્વરૂપ છે, નૂરના સ્વરૂપ છે। તો જ્યારે આપણે એના સ્વરૂપને ઓળખીએ છીએ કે કેવી રીતે એ પોતાના અલગ અલગ સ્વરૂપમાં આવીને આપણી પરવરિશ કરે છે, આપણી કેર કરે છે, આપણે આગળ વધારે છે। જ્યાં સુધી આપણે એ વાતને નથી સમજતા ત્યાં સુધી આપણે આ ચીજને જોઈ નથી શકતા। તો શું કહે છે
کہ جبکہ پروردگار اپنی نورانی صفات کی تجلیوں سے اس کی روحانی پرورش کرتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ روحانیت کے اندر امام اپنی نورانی تجلیات کے اندر آ کر الگ الگ صفات کے اندر، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ غفور ہے، وہ الواحد القہار ہے، یہ تمام اس کی صفات ہیں، لیکن یہ صفات جو ہے وہ نور کی تجلیات میں اس کے اندر آ کے اس کی روحانی پرورش کرتی ہیں۔ ہمیں یہ بات پہ غور کرنا ہوگا کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ امام ہمارے ماں باپ ہیں، پیر بھی ہیں، شاہ بھی ہیں، اور پیر کا جو رول ہے وہ ماں کا ہے اور شاہ کا رول جو ہے وہ باپ کا ہے۔ امام ہمارے باطن میں جب ہم ذکر کرتے ہیں، جب ہم اس کو بلاتے ہیں، ہم اس کو یاد کرتے ہیں، تو وہ ہمارے اندر آ کر ہماری روحانی پرورش کرتا ہے، الگ الگ صفات میں آ کر، الگ الگ سروپ میں آ کر۔ یہ اس صورت میں ممکن ہے کہ ایسا عارف اس مادی دنیا میں زندگی گزارے، کیونکہ اگر اس دنیا کے بغیر خدا کی بندگی کی آزمائش ہو سکتی اور حصول معرفت ممکن ہوتا تو یہ جہان بے حکمت اور فضول ہو جاتا۔ بہت بڑا کلیہ ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ تمام باتیں جو ہم امام کی پہچان کی بات کر رہے ہیں، کہ پہلے خود کی پہچان، پھر امام کی پہچان، اور یہ پہچان تمام باطن کے اندر ہوتی ہے، اور امام جو ہے وہ اپنی نورانی صفات کے اندر آ کر ہمیں مدد کرتے ہیں۔ یہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی مومن صالح، کوئی عارف دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی زندگی گزارتا ہے، اور دنیا کی تمام مشکلات، تمام کٹھنائیوں کو سہتے ہوئے جب وہ عبادت بندگی کرتا ہے، دنیا کی آزمائشوں سے کے ساتھ گزرتا ہے، تبھی اس کی عبادت جو ہے وہ قبول ہوتی ہے، آگے بڑھتی ہے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا نا، اگر یہ بات نہیں ہوتی تو ایسا ہوا کہ بھائی دنیا بنانے کا تو کوئی مقصد ہی نہیں تھا۔ تو اس کا مطلب جو بات ہمیں سمجھائی جا رہی ہے کہ جو خود شناسی سے جس کا حوالہ ہے، جو تعلق ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ عبادت جو ہے وہ ایک اس مومن کے لیے ہے جس کو جسم دیا گیا ہے۔ وہ جسم کے ساتھ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی تمام مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے جب وہ عبادت بندگی کرتا ہے، تبھی جا کے وہ اس راستے میں کامیابی پاتا ہے۔ اگر کسی کے پاس جسم نہ ہو، کوئی کہے کہ بھی دنیا میں تو بہت مشکل ہے، دنیا میں تو کیا مولا فرماتے ہیں، دنیا میں تو بہت کسالہ، بہت مشکل ہے عبادت کرنا، عبادت نہیں ہوتی ہے، تو عبادت تو فرشتے کرتے ہی ہیں، خدا کو ضرورت کیا تھی دنیا بنانے کی یا انسان بنانے کی؟ اگر دنیا میں آج انسان ہے تو اسی وجہ سے ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی تمام آزمائشوں کو برداشت کرتے ہوئے کتنے مومنین ہیں جو سالک بننے کو تیار ہیں، اور سالک بننے کے بعد عارف بننے کو تیار ہیں، کیونکہ عارف کے عالم شخصی میں امام کی نورانی تجلیات، اس کی صفات آ کر اس کی مدد کرتی ہیں اور اس کو خود شناسی اور خدا شناسی تک لے جاتی ہے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو دنیا بنانے کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ دو بہت امپورٹنٹ باتیں ہمیں سمجھائی جا رہی ہیں، بلکہ دو سے بھی زیادہ، لیکن جو شاید بہت ضروری ہے۔ بہت دفعہ ہمارے اندر یہ سوال ہوتا ہے کہ دنیا بنانے کا مقصد کیا تھا، دنیا کی زندگی اتنی مشکل بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ کیونکہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی تکلیفات کو برداشت کرتے ہوئے جب ہم علم گنان میں آگے بڑھتے ہیں اور اس کو یاد کرتے ہیں، ہم نے کتنی دفعہ یہ بات کی کہ بھائی ہمیں جو ہے وہ ریاضت کرنی ہے، نیند کی قربانی کرنی ہے، وقت کی قربانی کرنی ہے، اپنے شوق کو اور دنیا کو کاٹنا ہے تاکہ ہم ذکر اور عبادت کر سکیں۔ جب ہم ایسا کرتے ہوئے علم کے راستے پر چلتے ہیں، ان آزمائشوں کو پورا اترتے ہیں، تبھی ہمیں جو ہے وہ اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ ہماری روحانی ترقی ہوتی ہے، اس کی نورانی تجلیات ہمارے اندر عالم شخصی میں آتی ہیں اور ہمیں نظر بھی آتی ہے، کیونکہ باطن کی آنکھیں کھلتی ہیں۔ بات یہ ہے کہ نظر بھی آئے، ایسا نہیں ہے کہ وہ ہماری روح کے ساتھ نہیں ہے، لیکن ریممبر ہم بھول گئے، ساری بات جو ہو رہی وہ یاد کرنے کی ہے۔ تو جب خود شناسی کی بات ہو رہی وہ یہ ہو رہی ہے کہ جب ہم دنیا کی آزمائشوں میں رہتے ہوئے جب ذکر عبادت کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے، گریازاری ہوتی ہے، اور جب یادگیری میں رہتے ہیں تو سمجھ آتا ہے، اپنے باطن کے اندر یہ دکھائی دیتا ہے کہ اس کی رحمتوں کی تو کوئی لمٹ ہی نہیں۔ ہر آزمائش، ہر دنیا کی مشکل جو ہے وہ اس کی رحمت ہے ہمارے اوپر۔ اور پھر اس آزمائشوں کے ساتھ جب ہم نے علم گنان کے رستے پہ چلا، ہم سالک بنے، تو وہی ہمارا ہاتھ پکڑ کے ہم کو عارف بناتا ہے، اور عارف کے باطن میں روحانیت کے مشاہدات ہوتے ہیں۔
تو کتنی خوبصورتی سے ہمیں یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر تم ذکر کر رہے ہو نا تو معافی کے ساتھ ہم کسی پہ احسان نہیں کر رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، جو بھول گئے ہیں اس کو یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور کس کا بھلا ہوگا؟ کیا بھول گئے ہم؟ خود کی پہچان کو بھول گئے ہیں، ہم خود کو بھول گئے، ہماری حقیقت کو بھول گئے۔ تو ہم کسی پہ کوئی فیور یا کچھ بھی نہیں کر رہے، ہم جو کر رہے ہیں وہ اپنی روح کے لیے کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا نقطہ ہے۔ کبھی کبھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی خدمت کر رہے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں تو کسی کے لیے کریں، کسی کے لیے نہیں کریں، امام کی رحمت ہے۔ امام کہتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم امام کے فرمان بردار ہیں، ہم نے امام کی فرمان برداری کی۔ حقیقت کے اندر یہ اس کی رحمت ہے کہ وہ ہمیں کہتا ہے کہ فرمان مانو تو تمہارا فائدہ ہوگا۔ تو ہم نے اپنی مدد کی، کیونکہ خود کی مدد خود شناسی تک لے جائے گی، اور خود شناسی ہمیں خدا شناسی تک لے جائے گی۔ تو یہ بہت بڑا نقطہ ہے جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ پھر فرماتے ہیں کہ یہاں پر یہ مطلب بالکل واضح ہو گیا کہ ذکر الہی یعنی خدا کی یاد کا قرآنی مفہوم یہ ہے کہ دیدہ دل کے سامنے سے پردہ غفلت کو ہٹا کر واقعہ الست کی ربانی تجلیوں کو عملی صورت میں یاد کیا جائے، کیونکہ ذکر و معرفت کی عملی صورت یہی ہے۔ یہ نقطہ بہت ہی اعلیٰ ہے، بہت ہی اعلیٰ ہے، اور مولا سے تائید مدد مانگتے ہوئے ہم کوشش کریں گے اس کی بات کرنے کے لیے کہ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ہم ذکر کر رہے ہیں، یاد الہی جو ہے وہ قرآن کا ایک نام ہے، قرآن ہی کو ہم یاد کر رہے ہیں، خدا ہی کو ہم یاد کر رہے ہیں، اور یاد کرنے کا جو مقصد ہے، اس کا جو حاصل ہے وہ یہ کہ جو پردے ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں، کیا پردے ہیں؟ دنیا کا پردہ ہے، جسم کا پردہ ہے، اس پردے کو ہٹانا ہے اور اس واقعے کو یاد کرنا ہے۔ کون سا واقعہ؟ الست 7/172، الستو بی ربکم قالوا بلا۔ کیا کہتے ہیں؟ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ خدا پوچھتا ہے تمام روحوں سے کہ بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تمام روحوں نے، یعنی کہ ہم تمام نے بھی یہ کہا کہ بے شک خدا تو ہمارا روح ہے۔ لیکن کیا ہمیں یہ بات یاد ہے کہ ہم نے روح کے مقام پہ یہ وعدہ امام کو یہ کہا کہ ہاں خدا تو ہمارا خدا ہے؟ یہ بات یاد ہے، یہ واقعہ یاد ہے؟ یہ تمام روحوں نے کیا ہے، کوئی بھی روح ایسی نہیں ہے جس سے یہ وعدہ یہ چیز یہ واقعہ نہ ہوا ہو ان کے ساتھ۔ ذکر کرنے کا جو مقصد ہے، حقیقی طور پہ جو مقصد ہے وہ یہ کہ ہماری آنکھوں کے سامنے سے یہ پردہ ہٹ جائے۔ کون سا پردہ؟ جو بھول گیا ہے ہمیں، وہ پردہ ہٹ جائے، اور وہ تمام واقعہ تمام تجلیات کے ساتھ ہماری آنکھوں کے سامنے آ جائے کہ وہ واقعہ کیا تھا، کس طرح سے تمام روحیں حاضر ہوئی تھیں اور حاضر ہو کر یہ مانا کہ بے شک خدا تو ہمارا روح ہے۔ یہ بات آگے پڑھتے ہیں کیونکہ یہ بات بہت ضروری ہے اس کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ ذکر و معرفت کی عملی صورت یہی ہے۔ اگر ہم پریکٹیکلی ہمارے ذکر کا فائدہ چاہتے ہیں تو جو ہماری ذکر کی جو پہنچ ہے، یا ہمیں کوشچن اگر ہم کریں کہ ہم ذکر کیوں کر رہے ہیں، کیا ٹھیک ہے امام کی شناخت، بٹ واٹ ڈز اٹ مین؟ بھائی شناخت کا مطلب کیا ہے؟ کیا چاہ کیا رہے ہیں؟ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس واقعے کو یاد کر لیں جب ہم نے امام سے یہ کہا تھا کہ بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے۔ جب خدا نے ہم سے یہ وعدہ لیا تو یہ وعدہ ہوا تھا کب؟ کب کا مقام، کب کی بات ہے؟ یہ واقعہ الست کہاں کی بات ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ جو ذکر کرنے کا مقصد، معرفت کی جو حقیقی عملی صورت ہے، وہ صرف یہی ہے کہ ہمیں یاد کرنا ہے کہ ہمارے پاس، ہم تمام کے پاس یہ معرفت تھی، یہ پہچان تھی کہ حقیقی طور پر ہمارا خدا کون ہے، اور ہم تمام نے اس کو سجدہ کیا کہ بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے۔ لیکن ان روحوں کو جب جسم دیا گیا، جب جسم لے کر دنیا میں آئے تو جسم خود ہمارا ایک پردہ بن گیا، اب وہ ہمیں واقعہ بھول گیا ہے۔
تو جو ذکر کا اصل مقصد ہے، ذکر کا جو حاصل ہے، وہ یہی ہے کہ ہمیں وہ واقعہ یاد دلایا جائے۔ تو یہ بات جو ہے کہ ہمیں کیسے یاد آئے وہ ذکر، اس کے لیے ہمیں جو ہے آدم علیہ السلام کی کہانی میں جانا پڑے گا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے اپنا اسم اعظم پورا کیا تو کہتے ہیں کہ ان کو جو ہے تمام فرشتوں نے جو ہے وہ سجدہ کیا، ان کو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا روح کے مقام پر، اور یہ کہا کہ بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے۔ یعنی کہ جب عارف کامل، یعنی کہ جب ایک کامل انسان، یعنی کہ امام زمان جب روحوں سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ تمہارا خدا کون ہے، تو تمام روحیں توہن و کرہن، ولنگلی اور انولنگلی امام کے پاس حاضری دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ بے شک تو ہمارا خدا ہے۔ تو یہ واقعہ کب ہوا تھا؟ یہ واقعہ جو ہے وہ عالم ذر کی حقیقت ہے، ورلڈ آف پارٹیکلز۔ جب ہم عالم ذر میں تھے، اگر آپ کو یاد ہو جب ہم نے گجراتی کے اندر بیت الخیال کی فرمان امام سلطان محمد شاہ ہمیں عالم ذر کی بات سمجھاتے ہیں کہ جارے تمہیں کائیں نہیں ہتا، لام ہتا، جینا ہتا۔ عالم ذر کے اندر تمام روحوں سے یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ بتاؤ تمہارا خدا کون ہے، تو سب نے کہا بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے۔ یعنی کہ اس بات کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ تمام روحیں روحن اور عقلن کمپلیٹ معرفت رکھتی تھی، روحوں کے پاس مکمل شناخت تھی۔ اس شناخت کے ساتھ تمام روحوں نے کہا بے شک تو ہی ہمارا خدا ہے۔ پھر جب دنیا کے اندر انسان بن کر پیدا ہوئے تو ہمارے پاس یہ جسم کا ایک پردہ آ گیا۔ آزمائش کیا ہے ہماری کہ اس جسم کے پردے میں رہتے ہوئے ایمان کی ذات کو پہچاننا ہے، اس پہچان کو، اس یادگیری کو جو ہم بھول گئے ہیں۔ ریمبر استاد نے ہمیں کچھ الفاظ سکھائے تھے، اب اس کو ریلیٹ کریں، سکھائے تھے جو ہم کو بھول گئے ہیں۔ ایک خود بخود یاد آ گیا، امام کی رحمت خود بخود یاد آ گیا۔ کچھ حفظ کیا تھا، رٹا لگایا تھا، کون سا؟ بلائنڈ فیتھ۔ ماما نے بولا دعا پڑھ لو، دعا پڑھ لی، گران سیکھ لیا، قرآن پڑھ لیا، پھر استاد نے بتایا تو یاد آ گیا۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ذکر ہیں، یادگیری سے ریلیٹڈ ہیں۔ یعنی وہ مومن جو سالک بنا، عارف بننے کے راستے پہ چلا، اس کے سامنے سے یہ پردہ ہٹایا جاتا ہے اور دکھایا جاتا ہے کہ دیکھو تمہارے پاس یہ معرفت تھی کہ تم جانتے تھے کہ تمہارا خدا کون ہے۔ لیکن اس سے پہلے جو امپورٹنٹ چیز ہمیں سمجھنی ہے، کیا کہا جا رہا ہے کہ خود شناسی کرنی ہے۔ خود شناسی یعنی کہ ہم اگر انسان ہیں تو ہم کو اپنی پہچان کرنی ہے۔ اس وقت ہماری پہچان ہمارے ذہن میں کیا ہے؟ اب میں مثالیں دوں گی معافی کے ساتھ۔ کوئی کہے گا میں بیمار ہوں، کوئی کہے گا مجھے یہ ڈیفیکلٹیز ہیں، فائنینشلی یہ ڈیفیکلٹیز ہیں، ریلیشن شپ کی ڈیفیکلٹیز ہیں۔ اپنی پہچان جو ہے نا وہ ہماری مشکلات سے ہے۔ کوئی یہ کہے گا کہ میں میرے مولا کا روحانی بیٹا ہوں یا میں روحانی بیٹی۔ کیا ہم یہ یاد رکھتے ہیں کبھی کہ ہماری جو حقیقت ہے وہ یہ جسم نہیں ہے؟ جسم تو ٹیمپرری ہے، جو حقیقت ہے وہ ہماری روح ہے۔ امام ہمیں بار بار جب پکارتے ہیں، بلاتے ہیں، کس طرح سے کہتے ہیں؟ مائی بیلوڈ اسپرچوئل چلڈرن، یاد دلاتے ہیں کہ تمہاری روح ہے اور میں تمہاری روح کا مالک، تم میرے بچے ہو۔ لیکن ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہم تو صرف امام کے جسم کو دیکھتے ہیں، خود کے جسم کو دیکھتے ہیں، نہ امام کی معرفت کی سمجھ ہے، نہ خود کی پہچان ہے۔ جب ہم یہ بک سٹڈیز کرتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں قرآن کے ذریعے، اس علم، تعویلی علم کے ذریعے ہمیں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ دیکھو کہ تم اپنے آپ کو ایک معمولی ذرہ نہیں سمجھو، ایک دنیا کا پریشان، محتاج، مشکل میں پڑا کوئی انسان نہ سمجھو، اپنی روح کی حقیقت کو پہچانو، کیونکہ تمہاری روح کی حقیقت بہت اعلیٰ ہے۔ تمہاری روح وہ ہے جس کے پاس معرفت تھی، لیکن دنیا میں آنے کی وجہ سے یہ امتحان آ گیا ہم پر کہ ہم بھول گئے۔
لیکن ہمیں یہ بتا دیا گیا کہ یاد کرنے کے کتنے ذرائع ہیں ہمارے پاس. اگر وہ 5 فارمز آف ذکر کو اگر بار بار ذہن میں لائیں گے، اس پہ خیال کریں گے، تو ہمیں سمجھ آئے گا کہ یہ 5 طریقوں سے امام ہماری مدد کرتے ہیں. کچھ ہماری ڈیوٹیز ہیں، کچھ اس کی رحمت ہم پر آتی ہے. جب ہم اس راستے پہ مستحکم ہو کر چلتے ہیں تو پردہ غفلت، ریمبر وہ گران کا پارٹ پیر کیا فرماتے ہیں، کھولو پردہ سنمکھ دیکھو. تو ایسا نہیں کہ امام کوئی پردے کے پیچھے چھپا ہوا اور ہم کہہ رہے ہیں کہ بھئی پردہ ہٹاؤ، گھونگھٹ اٹھاؤ تو ہم تم کو دیکھ لیں. یہ بات نہیں ہے. یعنی کہ بہت ہی رومانٹک سا ایک ایکسپیرینس لگتا ہے کہ بھئی ابھی کوئی پردہ ہے، گھونگھٹ اٹھا لو ہم دیکھ لیں. نہیں، یہ گھونگھٹ نہیں، یہ پردہ ہماری خود کی جہالت کا ہے کہ ہم اپنے آپ کو، اپنے جسم کو صرف جسم ہی دیکھتے ہیں، خود شناسی نہیں ہمارے اندر. تو رومی نے کیا کہا کہ بت شناسی سے تو ایک رومی کی سینگ ہے، خود شناسی سے تو بت شناسی سے تو خود شناسی اچھی، خود شناسی سے کیا سینگ ہے، I will look into it and I will bring it to you. ایک بہت اچھی سینگ ہے رومی کی، جس میں وہ بات کرتا ہے کہ جو لوگ دنیا کے اندر بت پرست ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ بھئی بت پرست سے تو اچھا تھا کہ تم خود پرست بن جاؤ. جی، کہتا ہے کہ تم جو لوگ بت پرستی کرتے ہیں، بتوں کی پوجا کرتے ہیں، تو رومی کہتا ہے کہ تم بت پرستی کو چھوڑو بھائی، اس سے تو اچھا تھا تم خود اپنے آپ کو یا ایگو کو مانو. پھر کہتا ہے کہ تم ایگو کو مانتے ہو تو ایگو کو ماننے سے تو اچھا ہے کہ تم خدا پرستی کرو. تو یہ پوری ایک بہت اچھی سینگ ہے رومی کی، جس کو مجھے دیکھنا پڑے گا پورا لنک، اس وقت مجھے پورا یاد نہیں ہے. لیکن جو بات کرنے کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ ہم جب دنیا میں آتے ہیں تو ہمیں بھولنے کی بیماری لگتی ہے. اور اس بھولنے کی بیماری کو ہٹانے کے لیے، کیا بیماری؟ کہ ہمیں یہ یاد آ جائے کہ ہم نے ایمان کی شناخت حاصل تھی، ہمارا خزانہ ہمارے پاس ہے لیکن روح کے اندر ہے. جیسے پیر نے فرمایا نا، آتما رام تمہیں بڑا گنانی، تو وہ آتما میں تمام گنان ہے، لیکن ہم کو پریکٹیکلی اس کو یاد کرنا ہے، اس کو کلی طور پر پہچاننا ہے. اس پہچاننے کے لیے ہمیں ذکر کرنا ہے. ذکر سے یادگیری کا کام کٹھن ہے. کٹھن تھی આપણે કરશું તો આપણે યાદ આવી જશે. તો સ્ટેપ બાય સ્ટેપ આપણે જાણે આને એવી રીતે પોઈન્ટથી પોઈન્ટ મલાવીએ છીએ તો આપણે સમજ આવે છે કે શું આપણે કહેવામાં આવી રહ્યું છે. તો આપણે પાછા વાંચીએ ક્યાંથી ક્યાં વયા ગયા. یہاں پر یہ مطلب بالکل واضح ہو گیا کہ ذکر الہی یعنی خدا کی یاد کا قرآنی مفہوم یہ ہے کہ دیدہ دل کے سامنے سے پردہ غفلت کو ہٹا کر واقعہ الست کی ربانی تجلیوں کو عملی صورت میں یاد کیا جائے. پریکٹیکلی اپنے یاد کروانو چاہیے، کیونکہ ذکر و معرفت کی عملی صورت یہی ہے اور ذکر کا اصل مقصد بھی یہی ہے. ہم نے یہاں واقعہ الست کی طرف بار بار توجہ دلائی ہے. یعنی کہ جو باتیں ہم یادگیری کے حوالے سے کر رہے ہیں، ذکر کے حوالے سے کر رہے ہیں، اس کا ایک ہی مقصد ہے. کیا مقصد ہے؟ کہ ہمیں واقعہ الست یاد آ جائے، کیونکہ وہ ایسا عام فہم تصور اور ایک ایسی مسلمہ حقیقت ہے کہ اس کے بارے میں کسی کو شک نہیں ہو سکتا. چنانچہ اس حال میں انسان اپنی روح کو کلی طور پر پہچانتا ہے. جب ہم اس واقعے کو یاد کر لیں گے، ہماری یادداشت جو ہماری کمزور ہوئی ہے، انسان جو خطا کا پتلا، جو بھولنے کی بیماری ہے، اپنی بیماری کو وہ کمپلیٹلی شفا یابی کی طرف لے جاتا ہے. کس طرح سے؟ ذکر سے. تو روح کو کلی طور پر پہچانتا ہے. جب روح کو کلی طور پر پہچانتا ہے تو اس کے نتیجے میں خدا کو بھی پہچانتا ہے. یہ حقیقت انسان کی تھی کب؟ جو وہ الست میں تھا، مگر جب دنیا میں آیا تو اس معرفت کو وہ بھول گیا. تو قرآن میں کیا فرمایا جاتا ہے کہ قرآن کریم کا یہ مبارک قول ہے، وَضَرَبَ لَنَا مَثْلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ 36/78. اور اس نے ہمارے لیے مثال دی اور خلقت بھول گیا. تو آئی تھنک میں نے قرآن کو یہاں کھولا تھا 36/78. جی، تو اس کو آپ جو نہیں پڑھ سکتے ہیں ٹرانسلیٹریشن کو دیکھیں، جو اردو پڑھنے والے ہیں وہ اردو کو دیکھیں، کتنی ہمارے پاس سہولت ہے، رائٹ. تو وَضَرَبَ لَنَا مَثْلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ.
اتنا ہی علامہ صاحب ریفر کرتے ہیں. And he presents for us an example and forgets his creation. اور اس نے ہمارے لیے مثال بیان کی اور اپنی اصل پیدائش کو بھول گیا. تو علامہ صاحب ہمیں یہی سمجھا رہے ہیں کہ جو ہماری اصل کیا ہے، ہماری اصل ہماری روح، ہماری عقل، لیکن ہم بھول گئے ہیں اس کو. جو نظر آتا ہے وہ یاد ہے، اور نظر کیا آتا ہے؟ جسم. اس آیہ مقدسہ کا اشارہ یہ ہے کہ انسان اس سے بہت پہلے خود شناسی کی دولت سے مالا مال تھا. ہم تمام اپنے آپ کو پہچانتے تھے، اپنی روح کی حقیقت کو امام کی معرفت کی دولت سے مالا مال تھے. ہم جانتے تھے کہ ہماری روح امام، یعنی ہم روح کا ایک قطرہ ہے، امام جو ہے وہ اوشن ہے، اور اس اوشن کے اندر اگر ہم کبھی اوشن کو دیکھیں اور کوئی ایک گلاس بھر لے اور اوشن میں ڈال دے تو وہ گلاس کا پانی اوشن میں کیسے ہم الگ کر سکتے ہیں؟ دوبارہ الگ نہیں کر سکتے کہ اس کا پارٹ ہے. تو خود شناسی، خدا شناسی ایک ہی بات ہو جاتی ہے جب اوشن کے اندر ہے، لیکن جب وہ باہر آ گیا، جب سیپریٹ ہو گیا تو بھولنے کی بیماری لگ گئی. وہی ہماری مثال ہماری ہے کہ ہم بھول گئے ہیں. تو کیا بتا رہے ہیں ہمیں کہ ہم جب بہت پہلے، جب الست کا واقعہ تھا، جب ورلڈ آف پارٹیکلز کی بات ہوتی ہے، تو ہم خود شناسی کی دولت سے مالا مال تھے. لیکن پھر کیا ہوا؟ وہ اپنی خلقت کی حقیقتوں کو بھول گیا. وہ جانتا تھا لیکن بعد میں وہ یہ سب کچھ بھول بیٹھا. اب اس کا علاج، دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، اس کا علاج کیا ہے؟ ذکر الہی کے سوا کچھ بھی نہیں. تو ہماری بہت بڑی وجہ اس بک کو اسٹڈی کرنے کی، حالانکہ یہ بک انگلش میں ریویو ہو چکی ہے، لیکن ہم پھر دوبارہ کر رہے ہیں کیونکہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم ذکر کی اہمیت کو سمجھیں. ریممبر، جب ہم جماعت کھانے جاتے ہیں، ہم لیلۃ القدر میں جماعت کھانے، بہت بڑی کوانٹٹی میں نمبرز میں جماعت ہوگی اور ہم ذکر کریں گے، ٹھیک ہے نا، کانگریگیشن میں. لیکن وہ ذکر جو ہے وہ بہت لیمیٹڈ ہے، بہت لیمیٹڈ ہے. اور وہ ذکر جو ہے وہ اجتماعی ذکر ہے، امپورٹنٹ ہے، کلیکٹیو ذکر ہے. لیکن اگر ہم انڈیویجولی ذکر نہیں کریں گے کوانٹٹی میں، تو جو بھولنے کی ہم بیمار ہیں وہ ہم کو کیسے یاد آئیں گے؟ دنیا کی مثال لیں. اگر کوئی ڈاکٹر کہتا ہے کہ بھائی آپ کو ہائی بلڈ پریشر ہے یا کولیسٹرول ہائی ہے، تو آپ صرف میڈیکیشن نہیں لیں، آپ کو ایکسرسائز بھی کرنی ہے، ڈائٹ بھی واچ کرنی ہے، آپ کو یہ بھی کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے، اسٹریس بھی ریلیو کرنا ہے. لمبی لسٹ آف انسٹرکشنز دی جاتی ہے. اگر کوئی کہ نہیں صرف میں تو ٹیبلٹ لوں اینڈ نتھنگ ایلس، تو اس کو فائدہ ہوگا اس ٹیبلٹس کا، اس میڈیکیشنز کا؟ نہیں ہوگا، بہت معمولی ہوگا معمولی ہوگا. سملرلی کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ بھئی ہم صبح شام جماعت کھانے جاتے ہیں اور ہم ذکر کرتے ہیں، مجالس میں جاتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، لیکن جو ہم کمپلیٹ، جو ہم کو یادگیری ہم جو بھول گئے ہیں، جو ہم کو یاد کرنا ہے، جس کا ہمیں یہ کتاب سمجھا رہی ہے بات، وہ کیسے یاد آئے گا جب ہم اس میں اپنا ٹائم انویسٹ نہیں کریں گے؟ تو جماعت کھانا جو ہے، وہ جماعت کھانے کی جو عبادات ہیں وہ ہر ایک کے لیے ہیں. کوئی بیمار ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی جوان ہے، کوئی بوڑھا ہے، کمزور ہے، طاقتور ہے، سب کے لیے. لیکن جو مومن مجاہد ہے نا، جو واریر ہے، واریر کا کام ہوتا ہے ہر وقت بیٹل میں رہنا، اپنے آپ کو ٹرین کرنا. تو وہ مومن سالکین جو اپنے آپ کو عارف بنانا چاہتے ہیں، علم و معرفت میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ ذکر و عبادت. اب ذکر ہم نے سمجھ لیا ہے، صرف یالی تسبیح نکالنا ذکر نہیں ہے، کتاب پڑھنا بھی ذکر ہے، قرآن بھی ذکر ہے، فرمان بھی ذکر ہے. تو ہم تمام ذکر کی بات کر رہے ہیں. تو اگر اس کو عارف بننا ہے اور اس کو یاد کرنا ہے، وہ واقعہ جب وہ امام کے ساتھ تھا، روح کی حقیقت کو جانتا تھا، خود کی حقیقت کو پہچاننا اس لیے ہے کہ ہم امام کی حقیقت کو پہچانیں، تو بہت زیادہ ذکر و عبادت میں وقت گزارنا پڑے گا، اعمال کی پاکیزگی کرنی پڑے گی. ادروائز ہم دنیا کے اندر جو ایک ہمارے سامنے ایک ڈرامہ رچا ہوا ہے، ہم اس ڈرامے میں اپنا پارٹ ادا کر رہے ہیں اور بھول جائیں گے کہ ہم دنیا میں آئے کیوں ہیں، دنیا میں ہمارا آنے کا مقصد کیا ہے. تو اسی لیے جو ہے ہم زیادہ ذکر کرتے ہیں، زیادہ عبادت کرتے ہیں. ہر ایک کو انٹرسٹ نہیں ہے علم کی محفل میں آنے کے لیے، ہر ایک کے پاس ٹائم بھی نہیں ہے بھائی، ان کے لیے ڈرامے، ٹی وی کے ڈرامے امپورٹنٹ ہیں. میں دیکھ رہی تھی ذوالفقار پاکستان سے ہمارے ساتھ شامل ہے، رات کے 2 بجے ہیں،
لیکن وہ علم کی مجلس میں حاضر ہیں. کیسے حاضر ہو جاتے ہیں بھائی؟ کیا ان کو نیند پیاری نہیں ہے؟ لیکن کوئی مومن شخص ہوگا اس کو نیند کی فکر نہیں ہوگی. جسم تو آرام مانگتا ہے، کرتا رہے گا آرام، لیکن ہمیں علم کی، عمل کی، عبادت کی، ذکر کی جب کمائی کریں گے تب ہم اس پردے کو ہٹائیں گے جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. تو یہ تمام باتیں ہمارے لیے کیوں ہم بار بار، کیا یہ بات ہمیں نہیں معلوم ہے؟ لیکن ہم اس کتاب کے ساتھ، اس قرآن کی تعویلی علم کے ساتھ ہم یہ بات کو دوبارہ یاد اپنے آپ کو دلا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ ہم جو جاگ جائیں اور ہم ذکر کی اہمیت کو سمجھیں اور ذکر کو لمیٹڈ نہیں سمجھیں. 12 بجے کی تسبیح ہم نے ذکر کر لیا، انف ہے. للت القدر کی مجلس اٹینڈ کر لی تو انف ہے. یہ تمام باتیں نادانی کی ہیں. یہ سپرفیشل لیول آف جو ہے نا وہ اپنے مذہب کو فالو کرنا ہے، یعنی بہت ہی اوپر اوپر سے. جو سالک ہے اس کے لیے کافی نہیں. سالک، امام نے کیا فرمایا فرمان میں کہ مومن کی نگاہ ہمیشہ آگے جانے کی ہوتی ہے، اوپر پہنچنے کی ہوتی ہے. تو اوپر پہنچنے کے لیے محنت بھی زیادہ کرنی ہوگی. تو امید ہے کہ ہم یہ بات سمجھ رہے ہیں. اب ہم آگے چلتے ہیں. قرآن شریف کا ارشاد مبارک ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صُورْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا وَإِلَىٰ آدَمَ فَاسْجُدُوا وَإِلَىٰ إِبْلِيسَ. یہ 7/11. اس میں تو شک ہی نہیں کہ ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر تمہاری روحانی صورتیں بنائی، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، تو سب کے سب جھک پڑے سوائے ابلیس کے. تو یہاں یہ بات تھی جو آدم کی حوالے سے جو شروع کی تھی ہم نے، وہ یہ کہ خدا تعالیٰ ہمیں یہ بات قرآن میں سمجھا رہے ہیں سورہ اعراف کے اندر کہ کوئی شک ہی نہیں کہ خدا نے ہم کو پیدا کیا. جسمانی پیدائش، اس کے بعد روحانی پیدائش، اور اس کے بعد ہوتی ہے عقلانی پیدائش. تو پیدائش بھی، اس کے بھی مقامات ہیں. ہر انسان کے اوپر یہ کیا کہتے ہیں منحصر ہے کہ وہ کب اپنی روحانی پیدائش، عقلانی پیدائش کرے. جسمانی پیدائش تو چلو ہو جاتی ہے دنیا میں، لیکن وہ ایک پیدائش کافی نہیں ہے، کیونکہ یہ پیدائش تو ہمارے لیے ایک پردے کی مثال ہے. آدم کے حوالے سے خدا تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ خدا نے آدم کو پیدا کیا، پھر اس کی روحانی صورت بنائی، روحانی صورت بنائی. اور ہم جانتے ہیں پیغمبر کی حدیث کے دونوں ہاتھوں سے آدم کی مٹی کو گوندا. رائٹ؟ کب گوندا؟ 40 صبحوں میں. تو ہم جانتے ہیں کہ 40 صبحوں کا تعلق کیا ہے؟ اس میں اعظم کی عبادت ہے. جو مومن سالک ہوتا ہے، جو مومن عارف ہوتا ہے، اس کی عبادت بہت فرق ہوتی ہے ان لوگوں سے کمپیریٹیولی جو صرف عبادت کرتے ہیں یا جماعت کھانے کی حاضری کو سمجھتے ہیں. جو شخص علم کے ساتھ عبادت کرتا ہے اس کی عبادت بہت فرق ہوتی ہے، اس کا فوکس، اس کا دھیان بہت ہی اعلیٰ ہوتا ہے. یہ قدرتی طور پہ امام کی رحمت ہوتی ہے اس مومن سالک پر جو سالک ہے اور عارف بننے کی چاہت رکھتا ہے. تو آدم کے لیے فرمایا جاتا ہے کہ اس کی بہت ہی اعلیٰ پائے کی عبادت، سچائی، یقین کے ساتھ عبادت، کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ خدا نے اسے اپنے دونوں ہاتھوں سے 40 صبحوں تک گوندا. تو 40 صبح جو ہے وہ بات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اس میں اعظم کی عبادت. تو کیا بات سمجھائی جا رہی ہے کہ اس کی روحانی صورت بنائی. تو کیا ہماری یہ صورت کافی نہیں ہے؟ نہیں بھائی، ہمیں روحانی صورت بھی چاہیے. جسم تو ہے ہمارا، ہماری روحانی صورتیں بھی بننی چاہیے، کیونکہ یہاں پہ ہم آدم کے لیے پڑھ رہے ہیں، لیکن آدم ہمارے لیے ایک مثالی شخصیت ہے جس کو ہم کو فالو کرنا ہے کہ بھائی ہمیں بھی وہ راستے پہ چلنا ہے، کیونکہ آدم کہاں آگے پہنچے، اور ہمیں ایسے پیغمبروں اور ہمارے امامان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خود کو بھی آگے بڑھانا ہے. تو کیا سمجھ میں آتا ہے کہ بھئی جسمانی پیدائش تو ہوئی، لیکن پھر روحانی صورت بنائی گئی. تو اس مقام پر جب آدم علیہ السلام پہنچ گئے، جب اس کی صورت بن گئی، صورت جب بن گئی تو صورت کے اوپر بھی بہت ساری تعویلات ہیں انشاءاللہ. ریممبر کہ کل ریاض مومن بھی کچھ بات کر رہے تھے صورت کے حساب سے. تو تمام کتابوں میں الگ الگ تعویلات کے ساتھ الگ الگ باتیں ہیں. تو وہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہم پزل کے پیسز کلیکٹ کر رہے ہیں
اور ہر کتاب کے اندر ہر بات کو پوری طریقے سے کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو بہت اچھا ہوتا ہے کہ اگر ہم بک سٹڈیز کو پڑھتے رہیں اور دھیان سے اگر ہم سنتے ہیں، نوٹس لکھتے ہیں، ریویو کرتے ہیں، تو تمام پیسز جو ہیں وہ اپنی جگہ پر آ کر ایک کمپلیٹ پکچر ہمارے لیے بناتے ہیں. تو سورت بھی جو ہے ہم اس پہ لمٹ لیس باتیں کر سکتے ہیں، لیکن نہیں ہم کر سکتے ٹائم کی وجہ سے، کیونکہ ہمیں ایک آبجیکٹو ہے ہمارا. تو ہم آگے بڑھیں گے کہ خدا نے جب روحانی صورت بنائی تو فرشتوں سے کیا کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو. سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. یعنی یہاں پہ بہت ساری تعویلات ہیں، لیکن ہم اس کو سمپل رکھتے ہوئے بات کریں گے کہ آدم نے جب ذکر کیا، کیسا ذکر؟ پوری ایمانداری کے ساتھ، امام کی فرمان برداری کے ساتھ، خود شناسی کے ساتھ، اعمال کی پاکیزگی کے ساتھ، جب عبادت گریہ ہوزاری کے ساتھ کی تو اس میں اعظم مکمل ہو گیا. اور خدا تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ ہم نے اس کی روحانی صورت بنائی اور تمام فرشتوں کو حکم دیا تو سب کے سب جھک پڑے سوائے ابلیس کے. تو یہ واقعہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس واقعے کی بہت ساری سمجھ اور تعویلات ہیں. ہم اس واقعے کو آدم سرندپی سے ریلیٹ کر سکتے ہیں آج سے 7,000 سال پہلے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے سیدنا منصور الیمنی کی کتاب سے، سرائے النطقہ سے، کہ جب آدم سرندپی نے جب ان کو پیغمبری ملی تو اس زمانے کے ابلیس جن کا نام حارث بن مرہ تھا، اس نے کہا کہ میں اس کو نہ مانوں، میں اس کو سجدہ نہ کروں. اس زمانے کے امام نے جب فرمایا کہ بھائی آپ تمام فرشتے اس کو سجدہ کریں، تو تمام نے جو ہے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. تو اس واقعے کی ایک روحانی حقیقت ہے، اس واقعے کی ایک جسمانی حقیقت ہے. جسمانی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ہم آج سے 7,000 سال پہلے جو آدم سرندپی کا قصہ ہے اس سے ہم مدد لے کے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. لیکن اس کی ایک حقیقت روحانی بھی تو ہے. ہم اس بات کریں کہ روحانیت کی حقیقت ہے عالم ذرات کے مقام پر یہ تمام جو ہے روح ہے. جب آدم امام کے ساتھ ایک ہوئے، یعنی امام نے جب اس کی روحانی پیدائش کی اور وہ امام کے ساتھ ایک ہو گئے تو تمام نے ان کو مانا. جو زمانے کا جو عارف کامل، جو امام جو اس زمانے کے اندر ہے، جو اس کو مانتا ہے وہ فرشتے کے مقام پر ہو جاتا ہے، اور جو نہیں مانتا ہے وہ ابلیس کے مقام پر ہو جاتا ہے. تو یہ حقائق کی بہت ساری تعویلات زمانے کے حساب سے ہر زمانے کو سمجھنی پڑتی ہے. یہ حقیقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی ڈسکس ہوئی ہوگی، یہی حقیقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی ڈسکس ہوئی ہوگی، یہ حقیقت آج بھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں. اور جو مومن سالکین، جو عارفین بنتے ہیں اور اس حقیقت کو سمجھتے ہیں، وہ اس بات کو نہ صرف جسم کے مقام پر ظاہری طور پر نہ صرف بلکہ روحانیت کے اندر بھی اس بات کو سمجھتے ہیں. اور یہی دعوت دی جا رہی ہے ہم تمام کو کہ اگر آپ اس واقعے کی حقیقت کو جاننا چاہتے ہیں تو ذکر کریں. ذکر کیا ہے؟ علم الیقین. ہماری دعا ذکر ہے، قرآن کی سٹڈی ذکر ہے، یہ بک سٹڈی ذکر ہے، فرمان کو پڑھنا ذکر ہے. تو ہمیں ہر وقت اپنے آپ کو یاد دلانا ہے کہ ہم جو شام کو ذکر کی محفل کرتے ہیں وہ بھی ذکر ہے. تمام باتیں ذکر کے دائرے میں آ جاتی ہیں. اس قرآن حکمت کی تعلیم یہ ہے کہ انسان آج سے نہیں بہت پہلے سے موجود ہے. آج ہماری عمر 50 60 80 جو بھی سال جو بھی ہے، 20 40 جو بھی عمر ہے، تو کیا جتنی ہماری عمر ہے اتنی ہی دنیا ہے؟ نہیں، ہم آج سے تو نہیں ہیں. ہماری حقیقت تو بہت ہی قدیم ہے. یہ اس وقت بھی موجود تھا جبکہ فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا اور ابلیس منکر ہو گیا. تو انسان تو اس وقت بھی موجود تھا کہ جب آدم کا قصہ ہوا تھا، اور ظاہراً ہم کہتے ہیں کہ 7,000 سال پہلے ہوا تھا. مگر یہ واقعہ سوائے کامل انسانوں کے کسی کو یاد نہیں رہا. یہ واقعہ
किसी को याद नहीं सिवाय किसके, कामिल इंसानों को। प्लूरल में है कामिल इंसान, कामिल कंप्लीट परफेक्ट, इंसान ह्यूमंस, परफेक्ट ह्यूमंस, इसके अलावा किसी को याद नहीं। तो हमारे पास आज परफेक्ट ह्यूमन या परफेक्ट मैन की मिसाल क्या है? मौलाना शाह रहीम हुसैनी हाज़िर इमाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हमारे इमाम ही इंसान कामिल है, और इमाम ही वो क्या कहते हैं, हमारे रहनुमा हैं, हमें हिदायत करते हैं कि जो चीज हम भूल गए हैं वो हमें याद आ जाए। फिर क्या कहते हैं अल्लामा साहब इधर कि ये वाकई सिवाय कामिल इंसानों के किसी को याद नहीं रहा, और बहुत कम लोग हैं, बहुत कम लोग हैं जो अकीदे की हद में इसके मुतालिक बावर कर सकें, यानी कि इसको बिलीफ के मकाम पे, इसको अकीदे के मकाम पर मानना कि ये एक हकीकी वाकया है। बहुत ही थोड़े लोग हैं, बहुत ही थोड़े लोग हैं, क्योंकि हकीकत का रास्ता जो है वो तमाम को भाता नहीं है। शैतान ने दुनिया इतनी इंटरेस्टिंग बनाई है, इतनी इतनी कैप्टिवेटिंग और इतनी इंटरेस्टिंग है कि दुनिया के अंदर सब मगन हो जाते हैं और मारिफत के इल्म के रास्ते पर नहीं चलते हैं। बहुत ही कम लोग होते हैं जो इस बात को समझते हैं और इस रास्ते पे आगे बढ़ते हैं और अपने अकीदे को इतना बुलंद करते हैं इल्म से कि वो यकीन करते हैं कि बेशक यकीनन ये वाकया हुआ था। मतलब ये है कि ये मारिफत के बुलंद मकामात की बातें हैं। रिमेंबर कि हम इल्मुल यकीन की बात करते हैं जो पहला मकाम है, उसके अंदर भी दर्जात है, फिर ऐनुल यकीन की बात, और फिर कहीं जाके हक्कुल यकीन की बात है। बहुत सारे दर्जात हैं, कितने, 1,24,000 दर्जात, इतने सारे दर्जात हैं। तो ये तमाम बातें जब हम करते हैं तो याद रखिएगा कि इसकी एक तावील, एक समझ, एक हकीकत नहीं है, बहुत सारी बातें हैं। और हमने क्या कहा था कि इस किताब को हम आसान तरीके से समझेंगे, लेकिन जो लोग मेहनत करते हैं और गौर से सुनते हैं, जैसे मैंने रेफर किया कल शाम के लेक्चर को, अलवाइज रियाज मोमिन के लेक्चर को, हम तमाम लेक्चर को अगर ध्यान से सुनते हैं और गौर करते हैं तो खुद ब खुद जो भूला हुआ सबक है, क्योंकि हम खिला रहे हैं ना, फीड कर रहे हैं अपनी रूह को, तो वो जो सबक जो भूला हुआ है वो खुद ब खुद याद आ जाएगा। हमारे पजल के पीसेस जो हैं वो खुद ब खुद कंप्लीट होते जाएंगे। ये गिवन है, हमने इस हकीकत को पहले पढ़ा, फिर हम ये पढ़ रहे हैं। तो किसी के पास ये नाउमीदी ना हो, ये नाशुक्री ना हो कि क्यों हमें ये मालूम नहीं है। हमें बता दिया गया है कि कैसे हम इसको मालूम कर सकते हैं, इस शनाख्त को हम हासिल कर सकते हैं। तो बहुत ही कम लोग हैं जो अकीदे की हद में इसके मुतालिक बावर कर सकें। मतलब ये है कि ये मारिफत के बुलंद मकामात की बात है जिनका जानना इंसान की अपनी जात की शनाख्त है। कैसे मालूम होगा? मन अरफा नफ्से ही फ़क़द अरफा रब्बी, खुद को पहचानना है। तो हमारे अंदर ऐसा है क्या जिसको पहचानना है? हमारी रूह की मारिफत, खुद की मारिफत, खुद की रूह की मारिफत में खुदा की मारिफत पोशीदा है, और इस दर्जे की तमाम तर बातें इंसान भूल चुका है, जिन्हें जिक्र इलाही की रोशनी में दोबारा दोबारा यानी कि याद थी और फिर दोबारा याद कर सकता है। और जिक्र खुदा का कुरानी मफहूम यही है। तो क्या ख्याल है, यहां पे रोकना, इसको पूरा कर लेते हैं। चलें, कुरान हकीम में फरमाया गया है कि उन लोगों की तरफ ना हो जाना, उन लोगों की तरह ना हो जाना जो खुदा को भुला बैठे। फिर खुदा ने ऐसा कर दिया कि वो अपने आप को भूल गए। अली अल्लाह मदद फरमा। खुदा हमको तंबी करता है, नसीहत करता है 59/19 में कि उन लोगों की तरह नहीं हो जाना जो खुदा को भुला बैठे, यानी कि ऐसे लोग हैं, दूर नहीं जाना है हमको। जमात के अंदर, हमारे अपने जमात के अंदर, फ्रेंड सर्कल के अंदर, फैमिली के अंदर ऐसे लोग हैं जो खुदा को भुला बैठे, और जो भुलाने की बात भी दर्जात में है। क्योंकि अगर हम कहेंगे जमात, जमात तो जमात खाने जाती है, इमाम के फरमान सुनती है, गिनान सुनती है, कुरान की आयतें पढ़ी जाती हैं सुनती हैं, तो खुदा याद हुआ ना भाई। तो क्यों यहाँ पे कहा जाता है कि खुदा को भुला बैठे? क्योंकि खुदा की याद भी तो दर्जात में है। तो जिनको जितना ज्यादा खुदा चाहिए इतनी ज्यादा याद करनी होगी। तो खुदा हमें तंबीह करता है, नसीहत करता है कि भाई तुम खुदा को नहीं भूल जाना, क्योंकि ऐसे लोग हैं
जो भूल जाते हैं, तो खुदा क्या करता है, उनको भुला देता है। फिर खुदा ने ऐसा कर दिया कि वो अपने आप को भूल गए, यानी कि उनके पास दुनिया का ऐसा खेल रचता है, ऐसा दुनिया उनको नचाती है, घुमाती है, कि वो उससे तोड़ से निकल ही नहीं पाते हैं। वो इससे निकल ही नहीं पाते हैं। वो एक के बाद दूसरी के अंदर तीसरी, वो कहते हैं कि नहीं मैं कल करूंगा, मैं कल करूंगा, आज ये प्रॉब्लम है मैं सॉल्व करूं, मैं कल करूंगा। वो कल कभी नहीं आती है, कभी भी नहीं आती है। जो करना है वो आज ही करना है, कल किसने देखा है। तो रिमेंबर कि जब हम कल कल करते हैं तो ये खुदा की तरफ से हमारे ऊपर एक इम्तहान आ जाता है, क्योंकि हमने नाशुक्री की ना, हम उसको याद नहीं करते हैं। तो खुदा क्या करता है, वो भुला देता है हमको। तो हमारे पीरों ने क्या फरमाया हमको, मान खा जन्म रतन है तू काहे को खोता है। राइट, कि हम हमारी जिंदगी, जो हमारी सांसें हैं, जो हमारे पास खुदा की रहमत है, यानी कि हम जिंदा हैं, मुर्दा नहीं है। हमारे पास ये एबिलिटी है कि हम कमाएं, और दुनिया में हम आए इसीलिए कि हम पहचाने उसकी, शनाख्त करें। लेकिन फिर हमने क्या चूज किया, दुनिया। तो खुदा उन पे भूलने की बीमारी डाल देता है, यानी कि भूलने की बीमारी। कौन सी भूलना, ये हमारी याददाश्त की बात नहीं हो रही है कि भाई अचानक से हमको कोई रेफरेंस नहीं याद आए, ये वाली बात नहीं हो रही है। हाँ, जब हम आंखें बंद करें और अपने ख्याल में, अपने जाप में बैठे, और जो एक सफर, एक कहानी, एक जो एक जर्नी शुरू होती है, उस याद की बात आ रही है। वो याद, कोई अगर दुनिया की याददाश्त के बारे में कहता है कि इसको हर चीज याद है, मुंह पे फौरन से बातें करते हैं, वो एक किस्म की अच्छी याददाश्त है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन यहाँ पे जो बातिन की याददाश्त की बात हो रही है, वो अंदर की बात है। यानी कि जब वो आंख बंद करते हैं, मोमिन कामिलीन, आरिफ कामिलीन, वो फौरन से दूसरी दुनिया का तस्वुर में पहुंच जाते हैं, देर नहीं लगती उनको। दोनों दुनिया उनके सामने बैक वक्त उनके सामने होती है। तो वो पर्दा जो हमारे सामने जिस्म का है, वो पर्दा हट गया, और इंसान की जो अजली हकीकत है वो तमाम की तमाम उसको याद आ जाती है। उसके अपोजिट में, कॉन्ट्ररी टू दैट, जो लोग कल कल करते हैं, जो भूलने की, जो बाद में करेंगे करते हैं, खुदा उन पे भुलाने की बीमारी को और मजबूत कर देता है। तो ऐसा नहीं हो जाना, खुदा खुद तंबीह करता है कि ऐसा नहीं हो जाना। इसके मायने ये हुए कि जो शख्स जिक्र इलाही से दूर हो चुका हो, वो अपनी रूह की अजली हकीकतों को भी भूल गया है। जो जिक्र नहीं करता, जो यादगिरी नहीं करता है, वो खुद की रूह की जो हकीकत है उसको पहचान से बहुत दूर हो गया है। और जो हजरात जिक्र के मुख्तलिफ दर्जात पर हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट के जिक्र के अंदर भी दर्जात हैं, वो अपने दर्जे के मुताबिक अपनी रूह की गुज़िश्ता और आइंदा हकाइक वो मारिफ का नूरानी तस्वुर कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो यहाँ पे 3 दर्जात की बात हो रही है। पहले तो वो लोग जिनको फुर्सत नहीं है, इल्म क्लास बिजी है, ये काम कर लें, वो काम कर लें, ठीक है कर लें आप। खुदा ने कहा आपके पास ज्यादा मसरूफियत है, आप वहीं रहे, भूले रहे। खुदा ने उन पर बीमारी डाल दी, वो गए, रास्ते से गए वो लोग, ठीक है। फिर जो, तो उनको कभी भी याद नहीं आने वाला है कि भाई हकीकत क्या है, उनकी रूह की हकीकत क्या है, उनको मारिफत समझ ही नहीं आने वाली है। फिर ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो मुख्तलिफ दर्जे पे हैं, क्योंकि जिक्र के बहुत सारे दर्जात हैं, इल्मुल यकीन के बहुत सारे दर्जात हैं, हर एक स्टेप के अंदर भी स्टेप्स हैं, राइट। तो दर्जे के मुताबिक क्या कहते हैं कि भाई जिसका जैसा दर्जा है, उस दर्जे के हिसाब से वो अपनी पिछली और अपनी अगली रियलिटीज, रिकग्निशंस का नूरानी तस्वुर कर सकते हैं। जो अपने, जो हकीकत है, जो मुआरिफ है, उसका वो नूरानी तौर पर उसको समझ सकेंगे। ल्यूमिनस इमेजिनेशन दे विल हैव दैट। यानी कि कैसे मैं इसको समझाऊं, यानी कि इतने भारी अल्फाज हैं ये, आटला मोटा मोटा शब्द છે કે મને એવું થાય છે કે શું આપણે સમજી રહ્યા છે શું વાત થઈ રહી છે। કે જેવું જેનું સ્ટેજ, જેવા જેની જિકરની જેટલી ગિરિયાઝારી, જેટલી એની ઇબાદત, જેટલી એની રિયાઝત હશે, એના હિસાબે એને ગાયિકા રૂહ ક્યા પાછળ કેવી હતી, જ્યારે આલમે અરવામાં હતી તો એની હકીકત શું હતી, અને કાલે ક્યાં જવાની છે, એ બધી ચીજો પોતાની નુરાનિયતના અંદર એ જોઈ શકે છે, in the world of imagination.
they can see it. तो I think we should stop here. I hope कि absorption भी हो रहा है. बज़ाहिर ये बातें बहुत आसान है, लेकिन वो बातें अगर हम इस पर रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं ना, इस पर गौर नहीं करते हैं, तो हमने फिर एक क्लास सुनी और फिर हमने अच्छा लगा और दैट इज इट. नहीं, हमको जो है इस पे अमल भी करना है. तो उम्मीद है कि हम थोड़ा थोड़ा पढ़ें, इसको अच्छे से पढ़ें, समझ के पढ़ें और इसको अपने अंदर उतारें, एब्जॉर्ब करें. क्योंकि मुझे याद है कि अल्लामा साहब कहते थे कि अगर ये किताब अगर आपको समझनी है, पढ़नी है, तो हमने शुरू में पढ़ा ना, इसके फॉरवर्ड में तारुफ में पढ़ा कि बार बार पढ़ें. कहते हैं 40 दफा पढ़ें. तो अगर हम इसको दूसरी दफा भी पढ़ें, तीसरी दफा भी पढ़ें, तो उम्मीद है कि हमारी जो है वो बातनी तरक्की हो रही है, रूहानी तरक्की हो रही है और हम अपनी रूह को ज्यादा से ज्यादा खुराक खिला रहे हैं. तो हम जब ज्यादा खुराक खिलाएंगे तो ज्यादा हमारी याददाश्त अच्छी होगी. राइट. सो इंशाल्लाह ताला हम जो है इन हकाइक व मारिफ पे बात करते रहेंगे और समझते रहेंगे, तो इंशाल्लाह ताला हमको जो है हर वो भूली हुई चीज याद आ जाएगी इंशाल्लाह. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह. बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस के साथ जो आज कॉन्सेप्ट हमने कवर किए, कि बहुत सारी चीज़ें जो है वो हमें पहले दर्जे पे इल्मुल यकीन पे मालूम होती हैं. इल्मुल यकीन जो है वो एक दरवाज़ा बनता है ताकि हम आगे बढ़ के इल्मुल यकीन पे पहुंच सकें. दूसरी जो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ जो समझ में आई, कि जैसे अल्लामा साहब ने बयान किया कि खुदा जो है वो खुद जो है वो लोगों को अगर जब हम ध्यान नहीं देते हैं, हम जब दूर जाते हैं तो वो खुद गुमराह कर देता है. तो एक सुन के जो है वो एक डर सा लगता है, या सुन के जो है वो एक एहसास होता है कि कितनी शायद कोताही मेरी ही है कि हमने जो है वो ये एक्सक्यूज़ है या वो एक्सक्यूज़ है, हम जो है वो दूर जाते हैं, मगर हम अपने आप को ये समझाते हैं कि मैं अभी ये कर लूँ, फिर मैं ये जो है इसके ऊपर दोबारा ध्यान देंगे. हमारा अक्सर ये सोचने का एक तरीका अंदाज़ होता है. लेकिन इसी का जो है पॉज़िटिव भी अल्लामा साहब ने काफ़ी मर्तबा बयान किया है, हमने क्लासेस में बात की है, कि जब एक कदम हम आगे बढ़ते हैं तो मौला भी 100 कदम आगे आता है. लेकिन हम उसके नेगेटिव को शायद बहुत जल्दी भूल जाते हैं, क्योंकि वो हमारे लिए अम, डर प्रोवोकिंग होता है, यू नो? तो ऐसा लगता है कि अच्छा सोचना चाहिए, लेकिन अच्छी सोच के साथ ये समझ में आता है कि अमल कितना ज़रूरी है. क्योंकि अगर हम इसी पे सोचते रहें कि यस मैं एक काम करूँगी तो मौला मेरे लिए 100 कदम जो है वो नज़दीक आएगा, लेकिन हमारा जो इंटेंशंस है, हमारा जो अमल है, उसका बहुत ज़्यादा दारोमदार है कि हम कितना सिर्फ़ सुनने के लिए सुनते हैं या सिर्फ़ ज़िक्र करने के लिए करते हैं. तो बहुत अच्छे से समझ में आया कि ज़िक्र में भी दर्जात हैं, गुमराही में भी दर्जात हैं. तो बहुत ज़्यादा जो है वो इसके ऊपर सोचने, समझने और रिफ्लेक्शन करने की ज़रूरत है, ताकि हम अपनी जो है वो नफ्स को तपास सकें और देख सकें कि हम कहाँ खड़े हैं. और हम हर वो क्लास अगर अटेंड करते हैं या हर वो ज़िक्र करते हैं, तो हम कितनी जो है वो गहराई के साथ उस ज़िक्र को अंजाम दे रहे हैं. तो बहुत ज़्यादा अच्छा ये टॉपिक जो है, बहुत ज़्यादा सोचने की इसकी ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ें समझ में आई इसके द्वारा. सो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह दोस्त भी जो है वो ये फ़ील कर रहे होंगे. तो किसी भी दोस्त के पास कोई सवाल या कोई कमेंट या कोई रिफ्लेक्शन हो, आप उर्दू या गुजराती, इंग्लिश व्हाटएवर लैंग्वेज आपके लिए सही हो, आप आगे आके शेयर कर सकते हैं अपने ख़यालात या अपना कोई सवाल. यहाँ पे हमारे पास आईफ़ोन ने एक कमेंट लिखा है, मन अरफ़ा नफ़्सही फ़क़द, जिसने खुदा को पहचाना, गोया उसने अल्लाह, खुद को पहचाना उसने गोया खुदा को पहचाना. एंड उसी का गिनान भी जो है उन्होंने रेफरेंस दिया है कि एजी आपणो आप पिछाणो रे, मोमन तमें साहिब नाम दिया वो. Subhanallah. Subhanallah. Beautiful. Thank you, Munira. अल्हम्दुलिल्लाह इन करीमा साहबा ने हमारे लिए आज के रेफरेंसेस जो कवर हुए हैं क्लास में, वो साथियों के लिए लिखे हैं, तो साथी इसको नोट कर लें, तो इंशाल्लाह हम अपने रिव्यू में इसको देख सकें. कोई भी साथी आगे आना चाहते हैं तो आगे आ सकते हैं, सवाल या कोई अपना रिफ्लेक्शन शेयर करने. यहाँ पे हमारे पास एक सवाल है. करीमा साहबा says, if it was an eye opener to realize
Kholo Parda is not as simple as we might think of it in Ginan. Can you elaborate on this again for us, please? बिल्कुल ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, यकीन करें इस बात को, क्योंकि पर्दे, हिजाब जो है ना, इटसेल्फ वेल जो है वो बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। और अगर हम इमाम शनासी के कोर्स में जब हम इमाम की तजल्लियात की बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि किस तरह से सिलसिला नूर इमामत में भी जो है, जब तक हमें इल्म नहीं था तो हमें इल्म से ही जो इमाम की ज़ाहिरी पहचान है कि ये नूर अल्लाह नूर का एक सिलसिला है, हम कहते तो हैं सिलसिला, लेकिन इसको समझते नहीं थे कि सिलसिला है, कि चेन ऑफ लाइट कैसे है, तो ये भी एक पर्दा है। तो कहने की बात ये है कि इस पर्दे के पीछे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। और जितना हमने उस ये जो गिनान है, जी अब तेरी मोहब्बत लागी, क्योंकि ये इश्क का गिनान है तो हम इसको इश्क से पढ़ते हैं, और हम ये भूल जाते हैं और हम प्रॉब्ली रोमांटिसाइज करते हैं इस गिनान को कि हमें इमाम से मोहब्बत है और हम इसको इश्क से पढ़ते हैं। और अगर आपको याद हो वो सेशन, क्वेश्चन आंसर का सेशन जिसमें हमने बात की थी कि इश्क अक्ल भुलाया, तो इसमें भी जो पीर हमें समझाते हैं वो एक्चुअली अक्ल की अहमियत की बात करते हैं। तो जब हम पर्दा और पर्दे को समझने की कोशिश करते हैं तो ये एक किस्म का पर्दा नहीं है। आज हमने जो पर्दे की बात की वो खुद के जिस्म के पर्दे की बात की, कि जब हम देखते हैं कि वर्ल्ड ऑफ पार्टिकल्स, आलम ज़र जो है वो एक हकीकत है, आलम अरवाह जो है वो एक हकीकत है, जिसके अलावा साहब ने कितनी बात की है। अगर हम बुक ऑफ हीलिंग के लेक्चर्स अटेंड करते हैं सैटरडे को तो हम कितना अच्छे से डिटेल में डिस्कशन में जाते हैं, बहुत ही अच्छे से कॉन्सेप्ट्स को समझाया जाता है कि हमारी जो हकीकत है ना, हम कोई मामूली चीज़ नहीं है, हमारी हकीकत जो है वो मामूली नहीं है, लेकिन हमने अपने आप को बहुत मामूली बना दिया इस दुनिया में आके, क्योंकि हम जो है वो दुनियादार बन गए। जब हम दुनिया में आए, जब हम वादा कर कर आए इमाम से कि भाई हम मौला तेरे साथ हैं, तेरे साथ रहेंगे, तेरी पहचान तेरी शनाख्त में, और तुझको ढूंढ के रहेंगे, तुझको पहचान के रहेंगे। और इमाम सुल्तान उमर शाह का फरमान हमें याद है कि इमाम फरमाते हैं कि हमने इश्क और मोहब्बत से तुम आपको इस्माइली मजहब में जन्म दिया। तो ये कोई एक्सीडेंट नहीं है कि हम इस्माइली मजहब में पैदा हो गए, ये हमारी बहुत खुशकिस्मती है कि हमारी रूहों पर उसको प्यार आया था, तभी उसने हमें इस दुनिया में पैदा किया। आज हम दुनिया में आकर अगर हमारा मकसद सिर्फ अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा ओढ़ना, अच्छे घरों में रहना, तो फिर हमसे बड़ा नादान कौन हुआ। तो जिस्म का पर्दा या दुनिया का पर्दा बहुत बड़ा पर्दा है, जिससे हमें बाहर निकलना है। और सबसे आसान तरीका जो है वो हमें हमारे वालिदैन सिखाते हैं बचपन से कि ब्लाइंड फेथ, बेजमात खाने जाओ, जिक्र करो। लेकिन जब बच्चा बड़ा होता है और वो सवाल करता है, और इस सवाल को जब इस स्पार्क को जब आग लगती है, मीनिंग के जब कोई सवाल करता है और उसको इल्म की तरफ लाया जाता है, इमाम की रहमत होती है, जब सवाल दिल में आते हैं, वो इल्म के महफिलों में आते हैं, तो पता चलता है कि हम तो समझे थे कि भाई मछली का पेट जो हम बात करते हैं हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की, कि दुनिया है। लेकिन हमें ये जानना होगा कि अगर आज हम कौन सी दूसरी क्लास में हम बात कर रहे थे कि अगर हमारे पास, चले हम इल्म की महफिल में हैं, इल्मुल यकीन में, हम इल्मुल यकीन से हमें आंखें मिल रही हैं, लेकिन अभी भी तो हम अंधे हैं एनुल यकीन से, अभी भी तो हमारे ऊपर पर्दा है कि हमने इन हकाइक को, इन बातिन को नहीं देखा है। और अगर कोई एनुल यकीन के मकाम पर है तो वो भी तो अंधेरे में है, क्योंकि अभी हक्कुल यकीन को नहीं देखा है। तो इस पर्दे को या इस अंधेरे को या आंखों को, इल्म को, दर्जात को अगर हम समझें तो ये बहुत बड़ा एक सिलसिला है। लेकिन जैसे नबी ने फरमाया कि भाई अगर हम चाहें, यानी कि अगर हम समझें इस बात को, तो हमारे अंदर ये बहुत शुक्रगुजारी भी होनी चाहिए कि अगर हम एक कदम उसकी तरफ बढ़ाते हैं तो वो हमारी तरफ 100 कदम आता है, यानी उसकी रहमत का तो दरवाजा खुला हुआ है हमारे लिए। और इमाम ने कितना अच्छा फरमान कि फील इमाम्स प्रेजेंस। अगर आज का हम लेसन, आज ध्यान अगर हम लेते हैं, इस पर रिफ्लेक्ट करते हैं और हम जिक्र करते हैं रात को, और हम सोचते हैं कि या मौला ना मुझे खुद शनासी है, तेरी शनासी तो दूर की बात है, और आंखों के सामने कितने पर्दे हैं मौला,
तो इन पर्दों को हटाओ। फिर अगर हम ये गिना बोले कि खोलो पर्दा सनमुख देखो, तो वो सनमुख देखना जो है वो क्या होगा? शायद कोई किताब होगी, शायद कुरान की कोई आयत होगी, कोई फरमान का पैराग्राफ होगा जो हमारे इस पर्दे को हटाएगा। लेकिन कल शायद उसकी कोई नूरानी तजल्ली का दीदार होगा। परसों शायद कुछ और हकाइक हमारे सामने होंगे। तो आप समझिए इस बात को कि ये पर्दा या एक वो बात नहीं है, ये तो एक एक सिलसिला है। और मोमिन की जिंदगी, क्यों हमारी जिंदगी जो है वो 100 साल की दी गई, हमें क्यों दिया गया है? अगर हमारे पास 100 साल की जिंदगी है तो इसका मकसद ये है कि हम और जिक्र करें, उसकी याद करें। आज एक पर्दा हटा है, आज हमने इस कुरान की आयत को देखा, ऐसा हुआ कि हमने उस सनमुख को देखा और दिल के अंदर खुशी आनंद हो गई। तो कल दूसरा पर्दा हटा, परसों तीसरा पर्दा हटा। बस पर्दों को हटाते जाना है और उसके करीब से करीब होते चले जाना है। वो अदरवाइज तो जिंदगी बोरिंग होगी भाई। अगर दुनिया वाले लोग कहते हैं कि भाई कि आई एम सो बोर्ड, मुझे तो ये फन के लिए जाना है, ये वेकेशन के लिए जाना है, बहुत बोरिंग लग रहा है, तो आपको क्या लगता है जो इल्म में लोग हैं हर वक्त इल्म ही की बातें करते हैं, इल्म की क्लासेस करते हैं, तो उनको क्या बोरियत नहीं होती? उनकी बोरियत क्या होती है? या मोला एक और पर्दा खोलना, एक और पर्दा खोलना, हर वक्त ये रोमानवी एक बहुत ही इश्क की सिचुएशन हर वक्त जारी होती है कि मौला खोलना पर्दा, फिर एक पर्दा खुलता है, खुशी होती है, बहुत अंदर से खुशी, क्या आई अंडरस्टूड दिस, अब मुझे समझ में आ रही है ये बात। फिर कल नया पर्दा खुलता है तो इश्क, अंदर से इश्क पैदा होता है, फिर तीसरा पर्दा। बस इसी में जिंदगी गुजर जाती है, पता ही नहीं चलता। और जिंदगी इतनी खूबसूरत, इतनी रोमानवी जिंदगी होती है मोमिन सालिक की कि बस वो बस अपनी मस्ती में होता है। क्यों मोमिन को मस्ताना आशिक कहते हैं? इसीलिए तो कहते हैं। तो दुनियादार जब किसी मोमिन को देखता है तो लगता है कि दीवाना है, इसको तो किताबों से और इन क्लासेस से फुर्सत नहीं है। क्यों इसको बोरियत नहीं होती? एक ही चीज को सुनते रहते हैं, क्या एक ही किताब को पढ़ते रहते हैं? कोई दुनियादार होगा कहेगा एक दफा में एक किताब पढ़ लूं, तो दूसरी दफा तो पढ़ने की तो दिल ही नहीं होगा। और यहाँ कहा जा रहा है 40 दफा पढ़ें। अरे भाई कैसे पढ़ेंगे 40 दफा? लेकिन यकीन करें कि ये माजिजा है कि अगर आपने डिवाइन रिमेम्बरेंस आपने पहली दफा पढ़ी है, मैं कहती हूँ आप डेट लिखें, जब दोबारा पढ़ेंगे कुछ अरसे बाद आपको और समझ आएगा, तिबारा पढ़ेंगे तो और समझ आएगा। और खुशी के साथ, क्योंकि आप खुद महसूस करेंगे कि यार ये बात तो मुझे पहले समझ नहीं आई थी, ये कि ऐसा लगता है मैं इसको पहली दफा पढ़ रहा है। यही तो पर्दा खोलना है, और क्या है? हर वक्त ये सफर जारी है, ये रोमांस। हर वक्त मोमिन आशिक बस इसी रोमांस में है कि पर्दे खुलते हैं और वो चलते चलता है, चलते चलता है, खुशी में, आनंद में, उसकी जिंदगी इसी इश्क में गुजर जाती है। Subhanallah, Subhanallah. Tasneem Saba says, what you seek is seeking you, as always. Enjoyed an explanation, excellent explanation. Alhamdulillah. Munir Saba says, Sultan Muhammad Shah's Farman Allah Muhammad. Momin che te mastana shi jevu che તેને કાંઈ પર रास्ते रहती। દ્રષ્ટિ નથી. हम्म। Alhamdulillah. Thank you for the beautiful explanation of Kholo Parda for us to reflect more on. Alhamdulillah. And there is a beautiful reflection of Zinat Saiba. Two very important points explained beautifully by Niamat Saiba, that we do remember, remembrance and perform Giryazari or seek ilm is to make us remember the event of Alastu, in which we promised Mawla that we would never forget you, and we will find you out by unveiling the unlimited treasures of ilm and tawilat, etc., embedded within our soul, to be able to climb the stairs of ilmul yaqeen and anul yaqeen and inshallah haqqul yaqeen, progressively for the bestowal of the pearl of intellect and marifat in the culmination of the soul's journey. In every unveiling of the curtain, a moment finds happiness. Inshallah, we all acquire such happiness on every unveiling of the curtain. Ameen. Alhamdulillah. Ashik tera, tere saath chalega. Thank you, Munira Saba. Wonderful. And okay.
The book name is Divine Remembrance, and if you are on the group, it is posted on the group. If you are not on the group, you can reach out to one of the admins and we can share the group with you online. Thank you so much, Niamat Saba, for a wonderful session, and thank you so much for sharing your time and knowledge with us. Thank you, friends, for joining. Thank you so much. Yali Madad, Yali Madad. Yali Madad, Yali Madad, Niamat Saiba, Nowruz Mubarak. Nowruz Mubarak to you all. Yali Madad. Thank you, Yali Madad. Nevin Saiba, Yali Madad, and Nowruz Mubarak to you too. Nowruz. We are celebrating Nowruz in the evening, right? Today. Yes. Yeah. Thank you so much. Thank you, friends. Yali Madad. Nowruz Yali Mubarak. Madad. Yali Madad. Yali Yali Madad. Madad. Yali Madad. Amina. Yali Madad. Yali Madad. Thank you. Yali Madad, Madad. Niamat Saiba. Yali Madad Saiba. Yali Madad. Yali Madad, Niamat Yali Saiba. Madad. Madad, Naveen Saiba. May I know when I can get that book, please? Yes, Roshan Khan Saba, message me and inshallah I will tell you. Yali Madad, Yali Madad. Thank you very much.